क्या हाल है, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे और आपको नॉवल दरिया इश्क़ पसंद आ रहा होगा। आज के एपिसोड स्टार्ट करते हैं, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन को हिट करना ना भूलिएगा। तो चलें जी, आज के एपिसोड स्टार्ट करते हैं। शनाइल की खूबसूरत मुतवक्का ख्वाहिश पर सुमेर खान ने दिलो जान से उसकी गाल थपकते आमीन कहा और कहते हैं कुछ आमीन बड़े लाडले होते हैं, सीधे अर्श पर जाते हैं। हेलो डार्लिंग, लॉन्ग टाइम नो सी। तुमने इंडस्ट्री छोड़ दी यार, ऐसा जुल्म। अभी तो तुम पर जमाने की बहार आई शुरू हुई थी। उफ उफ, लुक एट यू, हॉट एंड गॉर्जियस लेडी। अभी शनाइल संभल ही पाई थी कि एक शौक सा नौजवान खबासे से हंसता बेतकल्फी से शनाइल के पास रुकते ही उसे पकड़कर अपनी तरफ पलटा गया। शनाइल खुद थम गई क्योंकि पहली बार किसी मर्द के छूने उसने उसे अखीर हैसियत दी। हाथ हटाओ इससे। इससे पहले शनाइल मुजामत करती उस आदमी की शर्ट के गिरबान को पिछली तरफ से जमशेद दबोचते उसके अकब में गुराया। क्यों भाई, तू बाप लगता है इसका। मेरी डार्लिंग है ये, इतनी रातें हसीन कर रखी हैं हमने। क्यों शनाइल चमड़ी। वो आदमी हवस टपकाती आंखों से शनाइल को देखते ये सब बोल तो गया, पर अगले हिले में उसे लगा जैसे उसने उसकी शर्ट का कॉलर दबोचा, अब गर्दन भी निचोड़ कर रख देगा। इस शराज नामी आदमी के हलक से निकलती दिलखराश थाड़ पर लम्हा पर तमाम मेहमान भी सहमे, खुद सुमेर खान, उसकी फैमिली भी। तो फिर एक रात और हसीन हो जाए। जमशेद ने पूरी कुव्वत से उसकी गर्दन दबोचे ही लॉन से कदम निकाले क्योंकि अंदाजा हो गया था कि मेहमान खौफजदा है और जमशेद हरगिज भी सुमेर खान के इवेंट को बर्बाद नहीं करना चाहता था। जमशेद ने उसे इब्तदाई पोच में लाते बुरी तरह खुदरी जमीन पर पटका। हील्स में किसी के दौड़ने की आहट पर जमशेद पलटा तो भीगी सुर्ख आंखों से शनाइल उसे तकती वहीं दौड़ कर आई। पीछे पीछे सुमेर खान भी बाहर आ चुके थे। बीवी है ये मेरी, इससे जुड़ी ऐसी कोई बात जो भी करेगा उसका हलक दोबारा आवाज निकालने के काबिल नहीं रहेगा। ये बात अपने जैसे हर उस नाले के कीड़े को समझा देना जिसके अंदर तेरे जैसा गंदा गन इंस्टॉल है। अब निकल, वरना तेरी रात ऐसी हसीन करूंगा कि तू हुस्न की डेफिनेशन भी भूल जाएगा। जमशेद ने उसे सिर्फ इसलिए बख्शा क्योंकि वो सुमेर खान का मेहमान था, जबकि वो भी दुम दबाकर ऐसे भागा जैसे डर हो वाकई जमशेद उसका सीना चीर देगा। शराज के भागने पर सुमेर खान ने मुस्कुराकर रोई रोई शनाइल की गाल थपकाई और वापस अंदर लपके क्योंकि जान गए अब यहाँ उनका काम नहीं है। शनाइल कितनी देर टपटपाती आंखों से जमशेद की पुश्त खूती रही जो अपने अताब को पी रहा था ताकि लहजे की जरा भी तबश बाकी ना रहे और शनाइल को आंच पहुंचे। मैं ऐसी नहीं हूँ जेम, वो झूठ बोल रहा था। मैंने एक रात भी कभी किसी के साथ नहीं गुजारी। मैंने अगर ऐसा किया होता तो मैं खुद जैसे गन को कभी तुम्हारी जिंदगी में रहने ना देती। वो ना चाहते हुए भी रो पड़ी क्योंकि दिल दुख सा रहा था। वो फौरन से पलटा। शनाइल के आंसू फासले से देखते ही फौरी उसकी तरफ कदम बढ़ाए, उसके हाथ बढ़ाकर आंसू पहुंचकर फौरी माथा चूमा। डोंट क्राई, वो जलील जानता नहीं है कि मेरी मोहब्बत में पड़ते ही तुम तमाम इल्जामों से बरी होगी। जो खताएं तुमने की या करने का सोचा था सब माफ। मेरे लिए तुम उसी दिन दुनिया में आई जिस दिन हमारा निकाह हुआ। डेट्स इट। उस लम्हे जब एहसास शर्मिंदगी से शनाइल से आंख उठाना दो भर था, जमशेद अहमद के यकीन और प्यार लुटाते चंद जुमले उसी लम्हे में समेट गए, वरना वो बिखरी हुई पूरी दुनिया में खुद को तन्हा मान चुकी थी। जेम वो बोलने की कोशिश में सिसक उठी। तुम्हारा ये ब्लैकी तुम्हें रोता कैसे देखे। सुमेर खान मुंतजिर होंगे बेचारे, पहले ही मुझ जैसे मरीज से तंग थे, अब अगर उनका इवेंट खराब किया तो जूता मारेंगे। देखो मस्कारा और लाइंस खराब हो जाएगा। उसे से पहले जुमले से ही मुस्कुराहट देगी, अगली बातें तो वो सुनकर भी अनसुनी कर गई। वाटर प्रूफ है जेम। वो नम आंखों से मुस्कुराई तो दोनों ही हंस पड़े। पहले बताती ना, स्टमक में तितलियों के साथ जरा सी लिपस्टिक भी एडजस्ट कर ही लेती। वो उसके शोक जुमले पर बस्ती जान से उसके गले जा लगी। आज जो मान जमशेद ने उसे बख्शा था, ऐसा सुख सच में शनाइल को जिंदगी में पहली बार मिला था। पता नहीं किस एक नेकी का सिला हो तुम मेरी। वो जज्बाती थी, जज्बात से ज्यादा उस पर जमशेद का सहर छाया हुआ था। सिला नहीं होते हम जैसे ग्रे पीपल, सानिया होते हैं। मेरी जिंदगी में अब तक सिर्फ एक ही अच्छी चीज हुई और वो तुम्हारी किडनैपिंग। और अपने और शनाइल के मिलने का नुक्ता बयान किए। जिस खूबसूरती से मुस्कुराया, शनाइल की धड़कनें तेज होने लगी। और मैंने अच्छा काम ये किया कि अपने इस किडनैपर को यह हक दिया कि वो मुझे सारी जिंदगी तक बार बार अगवा कर सकता है। शनाइल की शोख हंसी लूटी तो जमशेद के डूबे दिल को करार मिला। मुकद्दर ने साथ दिया तो मैं तुम्हें एक बार कैद करके अपनी गिरफ्त से निकलने ही नहीं दूंगा। दूसरी बार जकड़ने की नौबत ही नहीं आएगी। वो उसके हक जताने पर गुलाब की तरह खिल उठी। तुम कैद करने वाले बनो, मैं अपनी उड़ान, आजादी और इख्तियार सब तुम पर वार दूंगी। जमशेद अहमद, आई लव यू। वो अपने हाथों का ठंडा लमस जमशेद की गर्दन पर पहुंचाती मदहोश कर गई। आई लव। वो कहते कहते शनाइल की आंखों में गालिब आते खुमार पर रुका। आई लव द वेदर, आई लव द ब्यूटी ऑफ ब्लैक।
उसे यू टर्न पर ड्रामाई सा घूरते ही जेम की शरारत पर खिलखिला उठी और दोनों हाथों में हाथ हमें वापस मेहर खान की तकरीब की रौनक बढ़ाने चल पड़े और मौसम ख्वामखाही उन पर आशिक हुआ जा रहा था। दुराब, बारान और लीजे ने वाकई बुराक चिटोन की रात मजेदार की। वैसे भी जब हमारा दिल उदास हो तो बहुत प्यारे लोगों के पास मौजूदगी सबसे बड़ा मरहम बन जाती है। मूवी तो बहुत मजे की थी मगर ज्यादा मजा तुम तीनों की कंपनी ने दिया। मैं सब समझता हूँ मेरे बच्चों, लेकिन सच ये है कि दिल के अंदर घुटन हो तो वो बाहर सजा मेला भी खुशी नहीं दे सकता जो देनी चाहिए। बारान तो मस्ती करके वहीं काउच पर ही सो चुका था। अलबत्ता दोराब और लीजे अभी तक दद्दू से बातों में मगन थे। मुकम्मल खुशी और मुकम्मल जहां तो दुनिया के बादशाहों को नहीं मिला, फिर हमारे किंग को कैसे मिल सकता है। फिर भी आप फील करें तो आपको मुकम्मल जहां की वाइब्स दे सकते हैं हम। लीजे ने ही दद्दू को उम्मीद अफसा नजरों से देखते मुतजस्सिस किया जो धीमा सा मुस्कुराए। तो फिर कोई मजेदार सी न्यूज सुना दो दोनों, मुमकिन है तुम्हारे ये दुखी से दद्दू खुशी से उछल पड़े। बुराक जिडों ने बारी बारी दोनों को देखा जहां दोनों की आंखें इजाफी शादमानी से भरी थी। मैं इसे रूम में छोड़कर आती हूँ। लीजे ने घबरा कर नजर चुराई तो बुराक जिडों और दुराब दोनों की शरारत भरी आंखें चार हुई। उठाना मत, जगा कर ले कर जाओ इसे। दुराब की ताकीद पर लीजे ने मुस्कुराते सर हिलाया और बारान के पास बैठे माथा चूमा ही कि वो कच्ची नींद में था फौरन कसमसाया, जिस पर लीजे ने उसे हाथ बढ़ाकर उठाया और साथ लिए रूम की तरफ बढ़ी। जबकि लीजे और बारान के जाते ही दद्दू पोते की मशकूक नजरें चार हुई। आपको कहा था आपका काका पटाखा बनने वाला है। आर यू रेडी फॉर एन अदर ब्यूटीफुल फीलिंग दद्दू? दुराब के शरीर सवार पर लम्हा लगा था बुराक जिडोन को गैस करने में, लेकिन खुशी बाद में रखते फौरन से साफत का कान दबोचा। बेचारी मेरी बच्ची लीसे, डाल दी ना उसकी जान मुश्किल में तो वाकई मुझ पर गया। बुराक जिडोन के आखिरी जुमले पर दुराब महफूज मुस्कुराया। अच्छा जी, मैं आप पर गया होता तो आज चचा ताया और फुप्पो जैसे रिश्तों से महरूम न होता जनाब। एक ही आइटम पैदा करके रच के आप मेरे अब्बा की जी की सूरत में। दुराब की खुली जबान पर बेचारे बुराक चिटोन तक शर्म खा गए, पर मजाल है जो इस आदमी को हया चूकर भी गई हो। और बदतमीज, तेरी दादी ने इसे भी बड़ी मुश्किल से दुनिया में लाया था। मरने वाली थी मेरी हसीना इस खोते के चक्कर में। बस जब मैंने तेरी दादी को बुरहान की पैदाइश के वक्त तकलीफ में देखा तो मेरा हौसला नहीं पड़ा उससे दोबारा औलाद की खुशी मांगने का। हमने मजीद औलाद आने वाले फंक्शन ही फ्रीज करवा दिया, वरना तेरे दादा ने तबाहियां मचा देनी थी। दद्दू की सफाई देने पर भी दुराब की शरारत थमने पर ना आई। अच्छा ये बात है दद्दू, तो देखो कोई टार्जन की लाडली बच्ची, आपकी तबाही मचाने वाला शौक भी पूरा हो जाएगा और मुझे भी चचा फूफू जैसे रिश्ते मिल जाएंगे। इस बार दुराब ने जरा पीछे हटे मशवरा थमाया और आज दद्दू से भी जनाब ने कमर में अच्छा खासा मुक्का खाकर सिर्फ यार से पिटने वाला रिकॉर्ड भी तोड़ दिया। खबीस बुड्ढे दादी से ऐसे नाजुक मजाक करते शर्म नहीं आती तुझे? अगर मैं सीरियस हुआ तो तेरी दादी ने खुद आसमान से फ्लाइट पकड़ कर आना है और मुझे गर्दन से दबोच कर ले जाएगी। अभी मेरी उम्र ही क्या है कोई जानेगी, भले वो अकेली वहां पर हो पर अच्छी जगह है यकीनन। बुराक जिडोन किसी से कम थे क्या? दुराब ने हंस हंस कर दौड़ा होते मुक्के का दर्द यकसर भुलाए अपने हंसने से दद्दू का दिल ठंडा कर दिया। हाँ दद्दू जान, आपकी उम्र में बस अपने खराफाती पोते के कारनामे देखने की है। एंजॉय द मोमेंट। मैं आपको कहीं जाने नहीं दूंगा भी नहीं, मैं आपको कहीं जाने दूंगा भी नहीं। वहां दादी जान के पास हमारी अबीहा जिडोन है ना, वो दे रही होगी उन्हें कंपनी। हम सब एक ही बार उन दो से जन्नत में मिलेंगे। इस बार दुराब के लहजे की उदासी पर बुराक जिडोन भी जज्बाती सा मुंतक मुस्कुराए। इंशाल्लाह मेरे शेर, कल तू जा रहा है ना? फिर जिडोन ऐसी ऐसे बोले तो दुराब ने धीरे से उनको अपने मजबूत बाजों में भरते सीने में भींचा। जी जा रहा हूँ, आज आपके साथ उन लीजिए और मेरा बेबी एडजस्ट कर लेंगे आपको मेरे साथ। दुराब ने वहीं दद्दू के कंधे पर सर टिकाते लाड से कहा तो बुराक जिडोन ने उसकी गाल प्यार से थपकाई और हंसकर यूं सर हिला गए जैसे कह रही हूँ दुराब हैदर जिडोन तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता। पिछले कई मिनट से सांवल अपनी गन पर पकड़ जमाए आहटों के ताकुब में था। अगर बुरहान का आदमी इस जगह आ सकता था तो बुरहान के खुद आने की भी भरपूर तवक्का थी। पहले तो सामने ने जाने का फैसला किया था मगर फिर नरमीन का सोचते ही अपने फैसले को बदलते रेस्ट हाउस के चारों तरफ तब से इस आदमी को तलाश रहा था। सर सांवल को मैंने खुद कोटे से दूर जाते और बाहर निकलते देखा था, लेकिन गाड़ी उसकी यही है, तभी मैं भी यही हूँ। बताएं क्या हुक्म है? सांवल जो बहुत एहतियात के संग गन पर दोनों हाथों की पकड़ जमाए फूंक फूंक पर कर कदम रख रहा था। करीब ही किसी आदमी की आवाज पर आहिस्ता कदमों को तेज किया। बुरहान अपने हॉस्पिटल रूम में खिड़की के पास खड़ा दरीचों से झांकते चांद को गैर मरे नजरों में लिए खड़ा था। सांवल के जिक्र पर चेहरे के खदोखाल में कड़वाहट और बेरहमी खुल गई। उसे इतना सीधा मत समझो पाशा, जब तक उसकी गाड़ी है वो यहीं होगा। बस सुबह तक वो कौड़ी की तरफ जाना नहीं चाहिए। कल मैं हॉस्पिटल से भागने में हर सूरत कामयाब हो जाऊंगा, क्योंकि कल मेरी ढाल मेरा ही मनहूस बेटा बनने वाला है। सुना है वो बाप को समझाने आ रहा है, लेकिन जानता नहीं है कल उसे कैसा झटका मिलने वाला है। अपनी घटिया सोच और इरादे बताता वो न जाने किस साम में था, पर उसे इस वक्त सरूर और अनकरीब मिलने वाली जीत का नशा सर पर सवार था। जी सर, मैं आपको अपडेट देता हूँ।
पाशा ने दूसरी जानिब से सब सुनते ही सादत मंदी दिखाई, मगर यकदम फोन काटते ही उसे लगा किसी भारी हाथ के शिकंजे ने उसके जबड़े को तोड़ देने की हद तक कसा हो। सावल ने एक हाथ उसके जबड़े और गर्दन पर जमाते दूसरे हाथ में पकड़ी पाशा की गन उसी के हाथ की कलाई बहुत भयानक अंदाज में मोड़कर नीचे गिराई। बुरहान चिड़ोन के पालतू कुत्ते, वेलकम इन माई पैलेस। तुम्हारी लाश उसे पासर करके पेश की, सरप्राइज तो बनता है अब। सावल के मजबूत लहजे से टपकती नफरत पर पाशा की आंखें खौफ से बाहर उबलती दिखाई दी। यही नहीं, सावल ने इस कदर जोर से पसली में टांग घसीट की कि वो दिल खराश अंदाज में चीखता वहीं मिट्टी और सूखे पत्तों से अटी कच्ची जमीन पर धड़म से गिरा। सावल ने उसकी गन पैर से किक मारते रसाई से दूर की और खुद एक भारी शूज उसकी गर्दन पर रखकर दबाता गन पाशा के माथे से जोड़े उस पर झुका। तेरा वो बुरहान क्या समझ रहा था कि मेरी हिफाजत की सलाहियतों को जंग लग गया है? कोई मेरी औरत के लिए बुरा सोचेगा और मैं चुपचाप उसे सोचने दूंगा। आज तो है यहाँ, लेकिन बहुत जल्द इसी जगह तेरा वो फसादी मालिक होगा। अब मरकर उसे ख्वाब में जाकर बता देना कि तू टपक गया। सावल ने कोई रहम न खाते झांपड़ रसीद करने के साथ गर्दन पर दबाव दिया कि पाशा दम घुटने पर कराहता हुआ बेदम हो गया। सावल ने ठीक उसकी सांस रुकने से चंद सेकंड पहले उसे बख्शा और न सिर्फ जिंदा छोड़ा बल्कि पास ही सफेदे का दरख्त देखते फोन निकालकर अपनी गन में मैन को रस्सी लाने को कहा। कुछ देर तक बेहोश पाशा सफेदे के दरख्त के साथ मजबूत और भारी रस्सियों की मदद से बन चुका था। गनमैन को भी सावल ने वापस गेट तक वापस भेजा, जब तक वो खुद 10 मिनट तक पाशा के होश में आने का इंतजार किया। पाशा की आवाज मुंह पर लगते हल्के थप्पड़ों पर लौटे तो अपने सामने सावल नामी मौत देखते पाशा की आंखें फट गई। ऊपर से वो हिल तो दूर, जिस तरह टाइट बंधा था सांस भी मुश्किल ले पा रहा था। मैंने तो तुझे छोड़ दिया, अब जंगली जानवर इस कहरनाक ठंड से बच गया तो तेरी किस्मत। कल फुर्सत से अब तुझ समेत तेरे इस कमीने मालिक का हिसाब लूंगा। जंगली रास्ते के बीचों बीच सावल उसे बांधकर उसे अपनी ताकत की जरा सी झलक दिखाए पलटा। पाशा के डर के सबब आवाज ही हलक में दबी थी। दूसरा मुंह पर पड़ते सन्नाटेदार तमाचे ने वैसे ही उसका निचला जबड़ा हिला दिया था, जिस सबब अगर वो बोलने की कोशिश भी करता तो पहले कर्नाक दर्द सहता। तभी पाशा की गर्दन एक बार फिर बेहोश होने पर लड़क गई। अपनी गन वापस आकर गाड़ी के डैशबोर्ड की जानिब रखे सावल ने बहुत दूर दिखाई देते कॉटेज और उसमें जलती रोशनी को देखते अपने कदम वापस बढ़ाए। आपके मामले में अब नो कॉम्प्रोमाइज नरमीन। मजबूत सरगोशी की बाज़गश इस लम्हे फिजा में गूंजी, जबकि नरमीन वहीं दरवाजे में बैठकर आंसू बहाती इस खूबसूरत से कॉटेज को देख रही थी, जो पहले जितना प्यारा था उतना खौफनाक लग रहा था। इसे लगभग आधे घंटे में नरमीन ने दिल में न जाने कितने वहम, कितने खदशे, कितना गुस्सा और कितनी नाराजगी पाल ली कि जरा देर में उनकी खुशी के दीप से महकती आंखें सुर्खियों में ढल के दरवाजे पर दस्तक होते ही वो डरकर उठी और 2 कदम कॉटेज के दरवाजे से दूर होकर अजीब नजर से दरवाजे को देखने लगी। कौन है? नरमीन की हकलाती आवाज और लहजे के शोर ने सावल के सीने पर बर्शी का काम किया। आपका मुजरिम, ओपन द डोर। सावल की आवाज सुनते ही वो बेख्तियार दरवाजे की तरफ बढ़कर खोल तो गई, पर उसे देखते फिर से आंखों में ठहरे आंसू लिए गुस्से से देखने लगी। इससे पहले सावल अंदर दाखिल होकर दरवाजा बंद के उनकी तरफ बढ़ता वो तनबीह घूरती हाथ उठाकर ग्रेस का इशारा दिए सावल की हरकत करती कायनात रोकने की भरपूर कोशिश कर गुजरी। हाथ भी मत लगाना मुझे तुम। लड़खड़ाती आवाज में ठेरो गुस्सा था। हाथ लगाने का सोच भी नहीं रहा मैडम, आए सीधा दिल से लगाऊं आपको मेरी जान। वो बिना तरद्दुद अपनी मजबूत बाजू खोलता नरमीन के सारे डर समेट गया। बिना ये सोचे कि पिछले आधे घंटे से किस हैसियत में थी, वो लपक कर रोती हुई सावल की बाजुओं की गिरफ्त में जा बसी, जबकि वो बाजू एतराफ लपेटकर उस टहरी सहमी मोहब्बत को सीने की राहत और मान पहुंचाने लगा। तो तुम मुझे छोड़ गए। मैं बहुत डर गई थी, मुझे लगा तुम छिन गए मुझसे। तुम कहाँ चले गए थे सावल? मैंने देखा था तुम कहीं नहीं थे। तुम दोबारा ऐसा मत करना। वो हिचकियों के जद में रोती इस वक्त एक बच्ची की तरह रिएक्ट करते कहीं से भी एक पावरफुल बिजनेस वुमन नहीं लग रही थी। और ऐसा सिर्फ तभी होता है जब औरत खुद को चाहने वाले वफादार मर्द की पनाह में पूरी रजा से होती है। सावल के दिल को किस कदर करार मिला ये वो कभी बयान नहीं कर सकता था। मैं सांस लेना छोड़ सकता हूँ लेकिन आपको नहीं नरमीन। आई एम सॉरी, एक अर्जेंट मामला था जिस सबब मुझे थोड़ी दूर जाना पड़ा। पुरसुकून रहें, मैं आपके पास हूँ। सावल के उनकी कमर थपकने ने कुछ तसल्ली दी, कुछ दिलासा इस यकीन ने कि वो उनको छोड़ने का सोच नहीं सकता। संभल कर वो इसके हसार में उसके चेहरे के सामने होकर सावल को तकने लगी। ऐसे मत देखें, बाखुदा दिल निकाल कर आपके हथेली में रख दूंगा। चाय बनाई आपने? सावल ने अपने जज्बात का गला सा घोंटे मौजू बदला जिस पर नरमीन का चेहरा मुरझाया। बनाई थी अब तो बर्फ बन गई होगी। गुलूगीर सरगोशी में सावल की धड़कनों से छेड़खानी की गई। चले छोड़े फिर चाय को। मुझे नहीं लगता आइलीन भूल कर भी इस कॉटेज में एंटर होगी। ठीक है ना मैन? ठीक कहा ना मैंने? यही रखे बहुत खूबसूरत ब्लैक नाइट गाउन में वो अपने खूबसूरत फिगर और चेहरे की रानाई समेत काफी अपीलिंग लग रही थी, जबकि सावल की मानी खीस मोहब्बत भरी जसारती निगाहों की तपश से कपराते नरमीन ने नजरें से चुराकर हसार तोड़ना चाहा कि वो बाजू का हाला फिर मजबूत होकर नरमीन को सावल के बेहद पास ठहरा गया। तो
تم دوبارہ ایسا مت کرنا پلیز، کچھ بھی ہو جائے مجھے مت چھوڑنا اکیلا، بتائے بنا مت جانا کہیں، سن رہے ہو نا سامل؟ وہ پھر سے غمگینی کے سنگ بولی تو سامل نے ذرا سا سر جھکاتے پیار سے ان کی دونوں آنکھیں چومی۔ جو حکم آپ کا، میں ایسا کبھی بھول کر بھی نہیں دوبارہ جاؤں گا، کیونکہ ایک ہی اس اٹیمپٹ پر پتہ چل گیا کہ سامل قریشی بھی نرمین کے لیے بہت اہم ہے۔ میرا دل الگ ہی ہواؤں میں اڑ رہا ہے۔ وہ مدم مگر جذبات لٹاتے بھاری سرگوشانہ انداز میں نرمین کی دائیں آنکھ تلے آنسو کے مٹے نشان پر ہونٹوں کو رکھ کر اٹھائی بولا ہی اس شرارت و مدہوشی سے کہ وہ مسکا کر سامل کے موسموں کا رخ بدل گئی۔ تھوڑے نہیں بہت اہم ہو، وہ اقرار کرتے سابقہ غمناک اثر سے نکلتی خوبصورت لگ رہی تھی۔ آئی تھنک پھر تو 30 سیکنڈ نہایت کم تھے، 30 گھنٹے کیسا رہے گا؟ سامل کی آنکھ دبا کر کہنے پر نرمین کے رخساروں میں گلال سمٹا۔ وہ نظریں جھکا کر ہونٹوں کو ہسارنے والی مسکراہٹ کے سنگ کسی بھی اچھے بھلے کا ایمان ڈگمگا سکتی تھی۔ پھر سامل تو تاہی دل و جان سے ان کا شہد آئے۔ بیٹر آئیڈیا، خود سپردگی کا احساس دلائے وہ سامل کے گلے لگ گئی، کیونکہ اب وہ خود بھی کچھ دیر کسی دنیا کو یاد رکھنے کے حق میں نہ تھی اور نہ سامل اب خود کس سے جڑے سکون پہنچانے میں دیر کرنا چاہتا تھا۔ تھینک یو اس اسپیشل نائٹ کو مزید حسین بنانے کے لیے۔ نظر اتاری تم دونوں نے؟ فائنلی لیٹ نائٹ تک چلتی نکاح سیریمنی اینڈ ہوئی تو باقی مہمانوں کی طرح سمیر خان خود جمشید اور شنائل کو گیٹ تک سی آف کرنے آئے۔ ان کے مشغول ہونے کے اگلے پالی فکر سے استفسار کر بیٹھنے پر شنائل نے گھبرا کر جمشید کو دیکھا، جو بھلے نارمل اور ٹھیک تھا پر اس کے چہرے پر تھکن کے اثرات بھی بغور دیکھے جا سکتے تھے۔ میری خیر ہے، پر میں نے اس پر آیت الکرسی پھونکی تھی، نظر تو نہیں لگی ہوگی نا اسے؟ جمشید کو گاڑی کی طرف پلٹتا دیکھ شنائل نے جلدی سے ڈاکٹر سمیر کے کان کے پاس ہوئے سرگوشی کی۔ آپ کو لگ گئی تو؟ سمیر خان بھی برہمی سے جواباً بولے۔ شنائل نے بے رنگ سے اسمائل دیتے ان کی طرف دیکھا۔ مجھے کون لگائے گا نظر؟ شنائل کے زخمی سوال پر حیرت بھی پوشیدہ تھی، جس پر سمیر خان نے آنکھوں کے اشارے سے شنائل کی توجہ گاڑی سے لگ کر اسی کو دیکھتے جمشید کی طرف دلائی۔ لمحہ میں شنائل نے آگے بڑھتے جمشید کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں جکڑ کر سمیر خان کو دوستانہ سی مسکراہٹ ارسال کی۔ یہ کیا خسر پسر ہو رہی ہے آپ دونوں کے بیچ ڈاکٹر؟ آپ میرے ہیں تو خواہ مخواہ میرے سوا کسی سے فری نہ ہو، جیلس فیل کر رہا ہوں۔ جمشید نے بھی گویا اپنے ازلی نروٹے لہجے سے رات کی چاشنی میں مزید رنگ بھرے۔ وہ دو جمشید کی کیوٹ جلن پر کھسیانہ ہنسے۔ تمہاری برائیاں کر رہے تھے، بتانا مت اسے کون سی برائیاں کی؟ سی یو۔ سمیر خان بھی زج کرتی مسکراہٹ اچھالتے واپس پڑھے، جبکہ جمشید کی توجہ پہلو میں بسی شنائل نے کھینچی۔ تم واقعی جیلس ہوئے؟ شرارت سے بھری سرگوشی کی وہ حقیقت جاننے پر بسط بولی۔ میں ان کو لے کر جیلس نہیں ہوا، اپنی آنکھوں کا مرکز شنائل کی آنکھوں بنائے وہ پورے اصرار سے بے خودی کے سنگ بڑبڑایا۔ ان کے لے کر نہیں ہوئے تو مطلب مجھے لے کر ہوئے؟ وہ ساتھ سے ہوتی ٹھیک سامنے رکی، دونوں ہاتھ جمشید کے رخساروں سے جوڑے۔ چلیں؟ وہ بس نکلتے رخ موڑ گیا، پر شنائل کتنی دیر تک مسکراتی رہی۔ ایون ڈرائیونگ کے بیچ بھی وہ گاہے بگاہے جمشید کو تکتی بلش کر رہی تھی۔ آدھا رستہ تو ٹھیک کٹا، مگر پھر اچانک سے جمشید کو گلے اور سینے میں درد محسوس ہوا۔ نہ صرف درد لمحے میں پڑا بلکہ اس کی آنکھوں کے آگے دھندلاہٹ آئی، جس سبب جمشید نے فوراً گاڑی بریک لگائی۔ کیا تم ڈرائیو کر سکتی ہو؟ شنائل اس کے تھکے سوالیہ انداز پر فوراً سے گھومی۔ ہاں کیوں نہیں، ٹھیک ہو تم؟ شنائل نے فوراً سے سیٹ بیلٹ کھولا اور ڈور کھولتی باہر نکلی۔ جب تک جمشید کی جانب کو ڈور کھولا وہ لمبا سا سانس کھینچ کر درد دیتا اثر چہرے پر سے ہٹائے اٹھنے لگا۔ جب شنائل نے اپنی ہتھیلی اس کے سامنے پھیلائی، یہ نازک سا ہاتھ مجھے نہیں سنبھال سکتا، دونوں بازو کھولو۔ آنکھیں اٹھا کر شنائل کے چہرے پر جمائے بولتے سمے اس کی سانس پھولی، وہ سچ میں بازو پھیلا گئی، جس سبب جمشید نے باہر نکل آتے وہ چہرہ نہارتے جبر بھری اسمائل پاس کی۔ تمہارا چہرہ پیلا پڑ رہا ہے جیم، ہم گھر کے بجائے ہاسپٹل چلتے ہیں۔ رونے کو تڑپتی آنکھیں سنبھالے وہ اسے سہارا دیے دوسری طرف لائی اور جمشید کے بیٹھتے ہی اندر کو جھکتی اس کا سیٹ بیلٹ باندھا۔ وہ سر ٹیک کر جاگی سوئی کیفیت کے باوجود توجہ سے شنائل کو سن رہا تھا، وہ بات نہیں کر پا رہا تھا۔ تبھی شنائل نے مزید ایک لمحہ ضائع نہ کرتے ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی۔ ہاسپٹل پہنچنے تک سمیر خان کو بھی جمشید کی کنڈیشن کا بتایا، جس سبب وہ بھی فوری ہاسپٹل روانہ ہوئے۔ اسے اسپیشل سمیر خان والے کیئر روم میں لے جایا گیا تھا اور شنائل کو رات بھر پاس رہنے کی اجازت نہیں دی گئی تھی۔ کوریڈور میں ٹہلتے ہوئے فیروز شمدی کی کال پر وہ ذرا حلق میں دبے آنسو کو گولے کی نگلتی کرسی پر ٹکی۔ میرا بچہ سب ٹھیک ہے؟ تم نہ کوئی کال اٹھا رہی ہو نہ کوئی میسج کا جواب دے رہی ہو۔ اس لمحے جب کسی بہت پیارے کا کندھا درکار تھا، بابا کے پیار اور لاڈ سے پوچھنے نے سب بکھیر دیا۔ میری پوری کائنات تھمی ہے بابا جان، وہ ٹھیک ہوتے ہوتے پھر ہاسپٹل پہنچ جاتا ہے۔ میں یہ برداشت نہیں کر پا رہی، کہیں ایسا تو نہیں میرا ساتھ ہی اس کی زندگی نکل رہا ہے؟ بابا میں اچھی بیٹی نہیں ہوں تو کیا میں اچھی بیوی بھی نہیں ہوں؟ رک رک کر اپنی آواز اور لہجے کو ٹوٹنے سے بچاتی وہ بس ایک چھوٹی سی ڈھارس بھرے جملے کی منتظر تھی۔ پھر تو شمدی کی آنکھیں انگارے میں بدلنے لگی۔ تم اچھی بیٹی ہو ایسا مت سوچو، اللہ ہم پر ہماری قوت سے زیادہ
زیادہ غم کا بوئی نہیں ڈالتا. ممکن ہے جسے تم برداشت کی حد کہہ رہی ہو وہی نجات کا آغاز ہو. میرا بیٹا ہمت نہیں آنی, اس کے پاس رہو. میرے بس میں کچھ ہوتا تو میں تمہیں ایک آنسو بہانے نہ دیتا. میری بیٹی, بابا ساتھ ہے. میرا دل بہت گھبرایا ہو تو سوتے میں اٹھ گیا. آنسو پہنچو اپنے اور جاؤ اس کے پاس. تمہاری تکلیف کا حل صرف وہی ہے. بھلے فردوس کچھ کر نہ پائے ہوں, پر شنائل میں ہمت بھر دی. جس سبب وہ فون بند کرتے اٹھ کر اسپیشل کیئر روم کی طرف بڑھی, جہاں انٹرس میں ہی سمیر خان اپنے ڈاکٹرز کی ٹیم کے ہمراہ کھڑے تھے. شنائل کو دیکھتے ہی فائل ساتھ ہی ڈاکٹرز کے سپورٹ کرتے ان کو بھیجتے ہی شہر کی طرف آئے. نظر لگ گئی ہے نا اسے, میں سب قصور میرا ہے. نہ میں اسے فورس کرتی نہ وہ اس حال میں آتا. وہ پٹر پٹر کرنے والا حاضر جواب شخص کتنے گھنٹے سے کچھ نہیں بول رہا. سمیر خان, آپ نے تو کہا تھا وہ ٹھیک ہو رہا ہے. رنڈی آواز میں جی بھر کر نمی تھی اور سمیر خان نے خود افسردہ تھے. اسے کیا تسلی دیتے؟ وہ تبھی ٹھیک ہوگا جب آپ مضبوط رہیں گے, اس کے پاس جائیں. مے بی یو بوتھ فیل بیٹر. آکسیجن ماسک مت اتاریے گا. سمیر خان نے اجازت دیتے تاکید کی اور خود وہاں سے چلے گئے. شنائل نے دروازے کو تھام کر سانس کھینچا جو آکسیجن ماسک کا سنے حلق میں دبتا جا رہا تھا. میں نے کب ایسا کہا تھا کہ میں بہت اسٹرانگ ہوں کہ تم میری ہمت ہی آزماتے جا رہے ہو. آگ لگے ایسی ہر چیز کو جو تمہیں تکلیف دے. دروازہ کھولتے ہی شنائل کا دل اسے دیکھ کر بیٹھنے لگا. تبھی تو شکوے کرتی وہ پاس آئی جہاں اس کا بلیکی مصنوعی سانسوں کے رحم و کرم پر بہت نڈھال لگ رہا تھا. شنائل نے اپنا کامتا ہاتھ آگے بڑھایا, اس کے ماتھے پر ہتھیلی پھیری. مجھے یوں نہیں دیکھنا تمہیں جیم, تم کسی چیز کے محتاج ہونے کے لیے نہیں بنے. تم سانس لینے سے لے کر محبت کرنے میں ہمیشہ بااختیار ہو. یہ دعا کر رہی ہوں پر لگ نہیں رہی. میری دعائیں تمہیں کیسے لگیں گی بھلا؟ میں اچھی نہیں ہوں. مجھے لگتا ہے میری محبت کی لمحہ بلمحہ بڑھتی شدت بھی تمہاری جان پر بن رہی ہے. کہو تو چلی جاؤں تمہاری زندگی سے. اس کے پاس ہی ٹکے وہ بہت آہستگی سے بولی, پر پھر بھی آخری جملے پر شنائل نے اپنے ہاتھ کے گرد جمشید کے ہاتھ کی گرفت محسوس کرتے وہیں چک کر اپنے سینے پر سر رکھے آنسوں کو بہنے کی اجازت دی, ورنہ وہ اس کا دل ڈبو دیتے. جانے کے لیے آئی تھی تم, جانے کے لیے آنے والے تم جیسے نہیں ہوتے. وہ سب کشتیاں نہیں جلاتے. تمہیں پتہ ہے شنائل, یہ آکسیجن ماسک میری ضرورت ہے, فارمیلٹی ہے. ان ہاسپٹل والوں کو ایکسٹرا بل بنانا ہوتا ہے بس. وہ ماسک ہٹا کر اس کے کان میں بولا تو وہ تکلیف کی زیادتی میں ڈوبی. یہ بھی نہ کہہ سکی کہ مت اتارے ماسک. مجھے بہلاؤ مت, بچی نہیں ہوں, اتنا تو جانتی ہوں یہ کب لگایا جاتا ہے. اسے مت ہٹاؤ. وہ اٹھ بیٹھے ماسک واپس چڑھانے لگی تو جمشید نے اسے بالکل ہی اتار کر پرے مارا. دیکھو اس کے بنا بھی ٹھیک ہو, یقین کرو میرا. وہ صاف صاف جھوٹ بول رہا تھا. تبھی تو اس کی ناکام کوشش پر شنائل کی آنکھیں بھیگی. مجھے یقین نہیں آ رہا. بھیگی سانس کھینچتے وہ رخ سا بدل گئی. ادھر آؤ, میں یقین دلاؤں. وہ اپنی بازو پھیلائے بولا ہی اس پیار سے کہ وہ فوراً اسے ہنس اتارتی ساڑی کا پلو سمیٹے اس کے پاس اس کے بازو پر سر رکھے لیٹی. ایسا کچھ مت کرو جو تمہیں تکلیف دے. تمہیں لگتی ہے ہر نظر مجھے کھا لے, پر تمہیں کچھ نہ ہو. دوبارہ تم کبھی بلیک مت پہنا, سمجھے. وہ اس کے رخسار کو سہلاتی لاڑ سے ڈانٹ رہی تھی اور وہ گہرے گہرے سانس بھرے سراسر خود کا دشمن بن رہا تھا. ایسے مت کرو, ہم نے پوری رات ساتھ گزارنی تھی, پھر پوری زندگی سانس لو نا. تم مجھے بیچ راستے میں نا امید کرنے پر کیوں تلے ہو؟ وہ لڑنا نہیں چاہتی تھی پر آج دل چاہ رہا تھا خوب ڈانٹے. سانس لینے سے زیادہ اگر کہوں تمہیں دیکھنا ضروری ہے. پھر بھی ان بے شمار لمحوں پر ایک رات ایک زندگی کو فوقیت دو گے تم؟ میرے نزدیک زندگی کسی مہربان کی صحبت میں گزرا ایک مکمل مسرور دن ہے شنائل. وہ میں نے جی لیا. رہی بات تمہیں نا امید کرنے کی, وہ بے رحم زندگی نہ کر سکی تو میں کیسے کر سکتا ہوں؟ اس کے جھوٹ موٹ کے غصے کے بدلے وہ ہر جذبے میں لپٹا جواب دے کر اس لڑکی کو لاجواب کر گیا. وہ کبھی زندگی میں کسی کے کھونے پر نہ روئی نہ ڈری, پر جمشید کے لیے پل پر مرنے تک آ پہنچی تھی. مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ تم پیار کرتے ہو مجھ سے. شنائل کو یقین تھا وہ اب نہیں مکرے گا. اس نے جمشید کے پاس چوائس جو نہیں چھوڑی تھی, صرف لگا. وہ جو دم سادے جواب کے منتظر تھی روتی آنکھوں سمیت ہنس پڑی. بس آگے کچھ مت کہنا. تم مجھے اظہار کے لیے تڑپا لینا پر کبھی دنیا میں تنہا مت چھوڑنا, ٹھیک ہے نا؟ وہ اس کی گال سے گال جوڑے دوسری ہتھیلی رخسار پر پھیرتی اسے سمجھا رہی تھی اور جمشید نے سر کو ہلاتے اس کی تائید کی. تمہاری سہیلیاں نہیں ہیں؟ جمشید کے سوال پر وہ حیرت سے تکنے لگی. یعنی وہ اسے بھگانا چاہتا ہے. سیدھے سے کہو نا, جان چھوڑ دو, بہت برے ہو تم, جا رہی ہوں. فوراً سے اٹھ کر اٹھی ہی کہ وہ اسے پکڑ کر خود پر واپس چکا گیا. مت چھوڑنا جان کبھی, مت چھوڑنا جان کبھی. شاید یہ لوگ میری صبح ہی سرجری کرنے والے ہیں. تم تب تک مجھ سے دور رہ سکتی ہو. سوال میں بے پناہ دکھ تھا. وہ مدم سا مسکرائی. پھر وہ کیسے بتاؤں گی تمہارے جذبات کا نام, کیسے سن پاؤں گی ہمارا سچ؟ وہ ہمت اور صبر تھامے بولی. سرجری کے بعد رکھتے ہیں فرصت سے. وہ اسے امید سے باندھنے کے لیے اپنی بات سے پھر رہا تھا. شنائل کی آنکھ سے تیزی سے ایک آنسو کی بوند گال تک سرکی. میں تم پر آنکھیں بند کیے یقین کرتی ہوں, توڑنا مت یقین.
ٹھیک ہے، یہ معاملہ بات پر رکھتے ہیں، تم بس پرسکون رہو۔ وہ مان گئی، حالانکہ ماننے والا کچھ تھا ہی نہیں۔ اب جاؤ اور تبھی واپس آنا جب میں اس رکتی سانس کے عذاب سے نکل آؤں گا۔ یہ مجھ سے زیادہ تمہاری تکلیف ہے، میں نہیں چاہتا تم کمزور پڑو۔ جاؤ اور تھوڑا اکیلے گھومو پھرو، یہ یاد رکھنا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں۔ ممی سے بات کرنا ضرور، سرجری ہوتے ہی میں تمہیں خود آواز دوں گا، تم جلدی سے آ جانا۔ اس کا چہرہ خود پر جھکا، اس کا ماتھا چومتے یہ ڈیل کر رہا تھا۔ وہ بس محبت سے جمشید کو تکتی دل و جان سے اس کی مان رہی تھی۔ میں تمہاری پکار پر ہی بیٹھی ہوں گی، دیر مت کرنا، آرام کرو۔ تمہاری رکتی سانسوں کے ساتھ ساتھ میرے لیے تم سے دور جانا ہی بھی ویسا ہے، تکلیف دہ ہے، پر دیکھو میں تمہارے لیے سب کر سکتی ہوں۔ میری آنکھیں اپنی اس ٹھنڈک کو تب تک بہت مس کریں گی، بائے۔ اس کے رخسار کو چومتی جلدی سے پیچھے ہوئی اور اٹھ کھڑی ہوئی، پر اپنا ہاتھ جمشید کے ہاتھ میں دیکھتے پلٹی، پر پھر جمشید نے اس کا ہاتھ آزاد کر دیا تو وہ جلدی سے اس سے نظریں چراتی بھاگتی گئی یہاں تک کہ اس کا سانس پھول گیا۔ ہاسپٹل کے پورچ میں آ کر رکتے اس نے چکراتے سر کے ساتھ بس آخری بار صبح کی پھوٹتی سحر کا لمحہ دیکھا اور پھر اس کا دنیا تاریک ہو گئی۔ ایک نئی صبح فرش دنیا پر سایہ فگن تھی، سرد لہر کے تھپڑوں سے اٹی ہوئی۔ دوراب حیدر چٹون کے لیے 7 سال کا عہد توڑنا اتنا ہی مشکل تھا جتنی اذیت 7 سال پہلے اسے لیتے ہوئی تھی۔ باران کا سکول تھا اور اسے لیزے نے ریڈی کیے براق چٹون کے ہمراہ بھیج دیا اور خود دوراب کو دیکھے روم میں آئی، جو اسی وقت فریش ہو کر روم میں انٹر ہوا۔ کوئی اداس ہے؟ وہ فوراً سے اس کے عقب میں رکتی ہاتھ اس کے گرد باندھے پوچھتے جا لگتی، بولی ایسا کرو گی تو اداسی کی روح بھی کوچ کر جائے گی۔ ادھر آؤ تم، یہ صبح سے کون سے کاموں میں لگی ہوں، مجھے دیکھنے کو بھی نہیں ملی۔ دوراب ایک ہی جھٹکے سے کھینچ کر ماہرانی کو اپنے سامنے کیا، جسے دوراب کی نزدیکی کے باوجود ڈرا کر مسکرانا یاد تھا۔ ممی گھر نہیں ہے تو میں ان کے بیہا پر فجر کی جاگی ہوں۔ ددو کو مارننگ ٹی بنا کر دی، پھر ان کو ناشتہ دیا، پھر باران کے لیے ناشتہ بنایا اور میڈ کو ریسٹ دیا۔ اب آپ کا اور اپنا بنا رہی تھی، پھر ممی جو صبح سارے گارڈن کے پودوں کو پانی دیتی ہیں وہ بھی کیا۔ سب سے اہم بات، مکھنا کو دیکھا جو ویکسینیشن کے بعد تھوڑا ڈاؤن فیل کر رہا تھا۔ اپنے کاموں کی فہرست بتاتی وہ رکی تو آپ نے خفا ہوتے اسے گھورا۔ سب سے اہم بات، آپ کو ہر پل مس کیا، رات بھی، پر پھر سوچا ددو کو آپ کی بہت ضرورت ہے۔ آپ کو دعا میں رخصت کر کے مجھے ممی کی فریگرنس اسٹور جا کر ایک آرڈر بھی ڈیلیور کرنا ہے جو ممی نے مجھے صبح میسج کر کے کہا۔ لیزے نے نہ تھکی پر دوراب تھک گیا۔ تو تم نے واقعی ممی کے ساتھ جوائننگ کا فیصلہ کر لیا؟ دوراب کا دلچسپ سوال سنے وہ آنکھیں اونچی کرتی مسکرائی۔ آف کورس، خوشبوؤں کا دھندا کسے برا لگتا ہے حیدر؟ وہ ڈرامائی مسکرائی۔ اور تو تم ویسے بھی کرتی پھرتی ہو، پاس سے گزرتے ہی مجھے مہکا دیتی ہو۔ گہری پرشوق نگاہوں کا محور لیزے کے خوبصورت چہرے کے مخملی خد و خال تھے۔ آپ اداس نہ تو حیدر، جائیں اور پیار سے اپنے بابا سے بات کیجیے گا۔ میں نے بہت دعائیں کی ہیں کہ وہ مزید آپ کا ددو کا یا نرمین ممی کا دکھ نہ بنے۔ وہاں سے فری ہوتے ہی مجھے کال کیجیے گا، آ جاؤں گی کیونکہ کمرشل پروڈکٹ ڈیلیور کرنے میں اسی ایریا میں جا رہی ہوں تو ممی کے اسٹور کا ڈرائیور ہی ڈراپ کرے گا، آپ مجھے پک کر لیجیے گا۔ لیزے نے اس کی شرٹ کے کھلے بقیہ 3 بٹن بند کیے، شرٹ کو کنارے سے نکلا دے کے اندر کیا اور کبٹ سے اس کا ہینگنگ بلیزر اتار لائی۔ ٹھیک ہے، میں کال کروں گا تمہیں۔ لیزے کے قریب رکتے ہی وہ اس سے بلیزر لیے مسکرایا، کیونکہ پہننے کا فی الحال موڈ نہ تھا۔ میں ویٹ کروں گی، بڑے بڑے امن کے لیے چھوٹی چھوٹی قربانیاں دینی پڑتی ہیں، ہم نہیں جانتے کب کس کی کہانی میں ہدایت لانے کا وسیلہ بن جائے۔ آپ نے ہمیشہ ایک مضبوط اور بہادر انسان کی طرح حالات کو فیس کیا ہے، اب بھی یہی امید ہے مجھے۔ وہ اپنے ٹھنڈے گرم ہاتھوں میں اس کے چہرے کو بھرتی یقین اور انس کی کئی پھول دوراب حیدر کے یادداشت و جان میں کھلانے کے ساتھ ہی اس کے حصار میں آ گئی۔ تم نہ واپس ملتی تو میں اتنی ساری امید کہاں سے لاتا؟ اپنے بالوں میں گزرتی دوراب کی انگلیوں کے لمس پر وہ ٹھنڈا مسکرائی، پھر اپنے بالوں کو سمیٹتی ان پودوں سے دھیان بھٹکائے۔ دوراب کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں مضبوطی سے دبایا۔ میں کیوں نہ ملتی؟ مجھے نہ مل کر کہاں جانا تھا حیدر؟ اور ویسے بھی کہا جاتا ہے کہ ہمارے حصے کی امید ہماری سمت کا ہمیشہ راستہ ڈھونڈ لیتی ہے۔ اب جائیں اور ددو کو دی زبان کا پاس نبھائیں، لیکن یاد رکھیے گا حیدر، کامیابی شرط نہیں ہے، آپ کی بھرپور کوشش ہی ددو کی حسرت کا مداوع ہوگی۔ خود کو تھکانا نہیں ہے، کیونکہ میں چاہتی ہوں آپ بیجا بحث کو طول دینے کے شوقین نہیں۔ جہاں وہ بات ختم کر دیں آپ کوشش ترک کر کے لوٹ آئیے گا، پھر برہان چٹون جانے اور اس دنیا اور جہاں کا مالک۔ وہ دھیرے دھیرے توجہ اور انس کے ہاتھوں وہ مٹھی بھر مرہم لے کر دوراب کی ہر اداسی کا توڑ کر گئی، اور وہ حیران تھا کہ جو دل اور قدموں کی تھکن تھی اسے بھی آرام آ گیا۔ کہہ دوں کیا؟ دوراب کے یکدم محبت سے پوچھنے پر وہ مسکرائی۔ کیا؟ لیزے کو تجسس کی لہر گھیرے ہوئے تھی، وہی جو بہت کم کہتا ہوں۔ وہ اب بھی پہلیوں کے موڈ میں تھا۔ کیا حیدر؟ وہ لاڈ سے بولی۔ اس کرۂ عرض پر پائی جاتی محبت کی مستحق ہستیوں میں تم میرے لیے سر فہرست ہو اشکم۔ دوراب کی محبت کا منہ بولتا ثبوت وہ ہیزل براؤن آنکھیں اور ان کا خمار تھا، پھر وہ ہونٹوں کو چومتی مسکراہٹ جس میں جامع مہکار
بھر گئی۔ اوہ حیدر! وہ جذبات سے بھاری کھلکھلاتی اس کے گلے لگ گئی۔ اوہ لیزے! بازو میں پوری قوت سے اس لڑکی کو بسائے وہ محبتوں کے جہاں میں توازن لے آیا تھا، اور پھر دونوں کی آنکھیں خوش دلی سے بغل گیر ہوئیں اور لیزے نے اسے ناشتہ کروائے آنکھوں میں محبت کے پھول بھرے رخصت کر دیا۔ آپ ریڈی ہو گئی؟ ساول کے دروازہ کھول کر اندر آنے پر نرمین جو فرشی آئینے میں خود کو دیکھتے بال سنوار رہی تھی گھبرا کر پلٹی تو ساول سے نظریں ملتے ہی گالوں پر گلاب اترے۔ ناشتہ وہ لوگ کر چکے تھے اور تبھی اب واپسی سے پہلے ساول انہیں رات کے معاملے کی حقیقت بنانے والا تھا۔ بس بال رہ گئے تھے، ہو گئے چلے کر۔ نرمین نے اپنا دوپٹہ اٹھایا، فون بھی ہاتھ میں پکڑا، البتہ ساول نے قریب رکتے ان کا ہاتھ پکڑ کر اپنی طرف 2 قدم سرکایا، جس سبب نرمین کی آنکھیں ان کی آنکھوں پر آ جمی۔ آپ جاننا چاہتی ہیں کہ رات میں کہاں گیا تھا؟ ساول کی تمہید پر نرمین نے نفی میں گردن گھمائی اور ساول کے سینے پر سر ٹکائے، ہاتھ اس کے اطراف باندھ کر جس انداز سے سانس بھر رہی تھی یہ ساول کو بھی سنجیدہ نہ رہنے دے سکا۔ مجھے کچھ بھی نہیں جاننا، فی الحال تو بہت عجیب لگ رہا ہے، سب سے نظریں ملانا، میری ساری توجہ اسی پر ہے۔ یہ معاملہ تم مجھے بعد میں بتا دینا، پہلے یہ بتاؤ میں اپنی یہ گھبراہٹ کیسے دور کروں؟ اداس لب و لہجے میں آواز کی سرگوشی میں ڈھال کر وہ اپنی ابتر ہوتی حالت کو کوئی حل مانگتی ہوئی ساول کے ہر دوسرے معاملے سے توجہ ہٹائے خود پر مرکوز کر بیٹھی۔ اور یہ گھبراہٹ کیوں ہے؟ کیا کچھ ہوا ہمارے بیچ؟ اب وہ لاڈ پر آمادہ تھی تو ساول کیوں کر کچھ دیر سنجیدگی کے خول سے باہر نہ آتا، پکڑ کر نرمین کو اپنے سامنے کرتے انجان بنے پوچھا، جس پر وہ آنکھوں کو جھکا لیتی اپنی مسکراہٹ کو چھپا رہی تھی۔ آپ کے یوں شرمانے کو دیکھ کر خوشی ہوئی کہ قسمت نے مجھ سے کوئی اسپیشل مومنٹ نہیں چھینا۔ وہ کہتے ہیں دیر آئے درست آئے، میں نے تو اپنے 30 سالہ صبر کے چکر میں آپ کو بہکا دیا، اب اس کے سائیڈ ایفیکٹس کے لیے آپ کو اپنے دل اس گھبراہٹ جھجک سے آزاد کرنا ہوگا۔ اب صرف نظریں ملانے سے ڈر رہی ہیں، پھر کیا کریں گی؟ وہ جو مسکرا رہی تھی یکدم ہی ساول کے ڈرانے اکسانے پر آنکھوں میں ڈر بھرے اسے گھورنے لگی۔ تم جان لے کر چھوڑو گے میری؟ اس عمر میں کچھ کیا نہ تم نے تو؟ نرمین نے انگلی ہوا میں بلند کرتے کڑے مگر معصومانہ تیوروں سے دھمکایا ہی کہ ساول ان کی انگلی مٹھی میں دبوتا پر اصرار و محفوظ مسکرایا۔ تو کیا کریں گے آپ؟ میں تو 30 سال کے گن گن کر بدلے لینے والا ہوں، بچ جائے مجھ سے۔ ساول کی آواز کا اتار چڑھاؤ نرمین میں سنسنی سرایت کر رہا تھا، تبھی وہ اس کے ساتھ چھٹک کر آگے بڑھ گئی تو گئی، پر دل کے بے رحمانہ دھڑکنے کے سبب سینے پر ہاتھ رکھتی رک گئی۔ مذاق کر رہا ہوں، ریلیکس، آپ کو شرمندہ ہونے نہیں دوں گا، کیا سمجھی؟ ساول کے کان کی اور عقب سے جھک کر بولنے پر وہ فوراً پلٹی۔ پکا نا؟ وہ بچوں کی طرح منمنائی۔ آپ کو پتا ہے آپ دوبارہ ماں نہیں بن سکتی، جب ابیہ کو جنم دیا تھا آپ نے تبھی یہ ایبلٹی کھو دی تھی گرنے کے سبب۔ یہ حقیقت 7 سال سے جانتا ہوں، کسی نے آپ کو نہیں بتائی، شاید یہ اتنی اہم چیز نہ تھی، سو آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اور آپ کی خاطر میں خوشی خوشی اس پر راضی ہوں۔ آپ کا ملنا سب مل جانے سا ہے نرمین، جتنا تراب آپ کا بیٹا ہے اتنا میرا ہے، اور مجھے اس کے علاوہ آپ سے کچھ نہیں چاہیے۔ یہ سب اگر نرمین تب جان جاتی تو انہیں اتنی تکلیف نہ ہوتی جتنی ساول کا ہو کر یہ جان کر ہوئی۔ وہ ان کی آنکھوں میں آنسو نہیں لانا چاہتا، پر کیا کرتا، یہ بتانا اہم تھا۔ تم نے پھر ناانصافی کر دی خود سے، تمہارے لیے خود لڑکی ڈھونڈوں گی جو تمہیں اولاد کا سکھ دے، ہر چیز تم کیوں قربان کرو، بہت غلط کیا تم نے یہ مجھ سے چھپا کر۔ اس سے روٹ گئی، پر ساول کا روٹنے نہ دینا اور پکڑ کر روبرو لا ٹھہرایا۔ بات سنیں، یہ آج تو کہا ہے، آئندہ نہ سنو آپ کی زبان سے، میرے لیے آپ کے علاوہ دنیا کی ہر عورت حرام ہے، سنا آپ نے؟ اور آپ کو کس نے کہا مجھے اولاد کا سکھ چاہیے؟ مجھے آپ کا سکھ چاہیے تھا، مل گیا، اس سے آگے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ پرامس می کہ یہ بات ہمارے بھی دوبارہ ڈسکس نہیں ہوگی، میرے لیے آپ کا مجھے مل جانا ہی بہت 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 بڑی راحت ہے، آپ میری ہیں، یہ میرے لیے زندگی بھر کا سکھ ہے جان، ٹھیک ہے؟ اس کی ہر بات سنے اپنے آنسو لاکھ سنبھالتی رہی، پر ان کا اختیار فی الحال کمزور پڑ رہا تھا۔ ساول یہ کیا کرتے پھر رہے ہو تم خود کے ساتھ؟ میں کیسے یہ برداشت کروں گی؟ مجھے اس گرد سے نکال سکتے ہو؟ وہ اب بھی شکوہ کنا تھی۔ ساول نے ان کی جبیں چمٹے پکڑ کر اپنے گلے لگائے اور نرمین کو لگا وہ انہیں یہ کر کے گرد سے نکال چکا ہے۔ میں اس کے بدلے آپ کی محبت بننا چاہتا ہوں، ڈیل کریں کہ اس طرح آپ کا گرد مٹ جائے۔ شرارت پر آمادہ انہیں روبرو لایا تو اس کے بچکانا بہلاوے پر زخمی سے مسکرائی۔ پاگل ہو گئے ہو تم، یہ محبت نہیں تو اور کیا تھا؟ وہ کہنا نہیں چاہتی تھی، پر اس شخص کی دی جاتی قربانیوں نے دل دکھایا اتنا تھا کہ وہ زبان کی آواز بن کر مچل گیا۔ کیا کہا آپ نے؟ وہ نرمین کی تھوڑی پکڑتا حیرت سے بولا۔ دیر ہو رہی ہے ہمیں مسٹر ساول۔ وہ خفیف سا گھبرائے آنکھیں چراتی ساول کے ہاتھوں سے خود کو آزاد کرتے تیزی سے کوٹے سے نکلی تو تھمی سانس سرد فضا کے سپرد کرتے آسمان کی جانب دیکھا۔ تم نے ساول سے مجھے چھینا برہان، اور اب تمہاری وجہ سے وہ اپنی زندگی کی ایک اور خوشی سے محروم ہو گیا۔ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا تم سے نفرت کروں گی، پر تم نے مجبور کر دیا۔ I hate you برہان جڈون، وہ بلند آواز سے چیخی تھی، اس قدر کہ فضا میں ان کی نفرت کی منادی گونجی۔ ساول باہر پہنچا تو نرمین کی نظریں اس سے ملی جہاں آنکھوں میں سرخائی ہی گلی تھی۔ نفرت ہوگی مجھے اس سے، اب تم میرے پورے دل پر قابض ہو سکتے ہو، پورے کے پورے دل پر۔
یہ تمہارے لیے بنا تھا سامل، لیکن مدت تک ایک سراب کے زیر اثر رہا۔ آئی ایم سوری۔ وہ شرمندہ تھی۔ نرمین اپنے ہاتھ پھیلائے تو وہ گہرا سانس بھرے ان تک جاتے ہی وہ دونوں ہاتھ تھام کر انہیں محبت سے چوما۔ مجھے اس دل پر راج کرنے کا بڑا ارمان تھا، اب آپ اداس نہیں ہوں گی، آئے ایک نمونے سے ملاتا ہوں آپ کو، یہ ساری اداسی بھاگ جائے گی۔ سامل نے مسکرا کر یقین دلانے پر نرمین کو پلوں میں اچھا کیا اور سامل کے ہمراہ جب تک وہ بندے پاشا تک گئیں۔ سامل نے رات کی پوری روداد سنا کر نرمین کے رونگٹے کھڑے کر دیے۔ پاشا کی حالت ابتر ہو چکی تھی، رات تشدد اتنا آیا نہ تھا مگر اس وقت اس کا جبڑا اور گال بری طرح جامنی پڑ چکے تھے۔ تم اتنے ظالم ہو، اف بیچارے کا کیا حال کر دیا۔ سامل یہ صرف مورا ہے، جانے دو اسے۔ نرمین کے نرم دل سے سامل کو یہی توقع تھی۔ آپ کو ماں نے بھیجا تھا برہان نے اسے، شکر کریں اس کی گردن نہیں کاٹی۔ نرمین نے خوفزدہ نظروں سے سامل کو دیکھا۔ کیا؟ او میرے خدا! سامل تم درحاب کو کال کرو، اسے کہو وہ مت جائے، برہان نے اگر میری بیبی کو کچھ کر دیا تو تم اسے جلدی سے کرو روکو، وہ آج اپنے بابا سے ملنے جانے والا تھا۔ نرمین کے ہاتھ پیر پھولے جبکہ ان کی بات سنے سامل نے فوراً سے فون نکال کر دراب کا نمبر ملایا، مگر ٹھیک اسی وقت دراب حیدر جڈون کی گاڑی مینٹل اسائلم کی پارکنگ میں رکی تھی اور دراب اپنا فون وہیں گاڑی میں رکھے اندر بیٹھ چکا تھا۔ پریشان مت ہو، میں آپ کو ڈراپ کر کے اس کے پیچھے جاتا ہوں، وہ کال ریسیو نہیں کر رہا۔ سامل نے مزید پریشان کر دیا۔ تم میری فکر مت کرو، میں لیزے کو بلا لوں گی، تم میرے بیبی کے پیچھے جاؤ سامل، اسے ابھی اگر برہان نے کچھ کر دیا تو میں اگلا سانس بھی نہیں لے پاؤں گی، میری کل دنیا میرا بیٹا ہے، تم جاؤ سامل۔ نرمین کے رو کر منت کرنے پر وہ سر ہلاتے ان کے آنسو پوچھتے ہاتھ پکڑ کر واپس لائے اور اپنے گن مین کی حفاظت میں لیزے کے آنے تک نرمین کو دیے۔ وہ خود گاڑی لیے دراب کے پیچھے نکل گیا۔ لیزے چینج کے بس فریگنس اسٹور ہی نکل رہی تھی جب نرمین کی کال پر بیگ سے فون نکالتے ہی روم سے باہر نکلی۔ اوکے ممی، میں ابھی آتی ہوں، مجھے لوکیشن بھیجیں۔ لیزے نے فوری کہتے ہی گھر سے باہر کا رخ کیا۔ یہ آدھا گھنٹہ نرمین پر قیامت کی طرح بیتا۔ لیزے کی گاڑی دیکھتے نرمین نے گن مین کو مطمئن کیا اور گاڑی سے نکلتی لیزے کی طرف دوڑی۔ لیزے، دراب کیا چلا گیا ہے؟ پلیز یہ مت کہنا کہ ہاں۔ ممی کے اڑے رنگ اور سرخائی گھلی آنکھیں لیزے کو دہلا رہی تھی، اوپر سے ان کا سوال، وہ تو کب کے چلے گئے تھے، کیا کچھ ہوا ہے؟ وہ آپ اتنی پریشان کیوں ہیں؟ سامل بھائی کہاں ہیں؟ لیزے کی بولتے ہوئے خود آواز بیٹھی، انہونی کے احساس نے دل سوکھے پتے کی طرح لرزایا۔ لیزے، رات برہان نے مجھے مارنے کے لیے آدمی بھیجا تھا اور سامل کو بھی دھمکانے کی کال کی، میرے نزدیک نہ آئے، میرا دراب اس جلاد باپ کے پاس خطرے میں ہے، میرا دل بیٹھا چاہ رہا ہے، اس پاگل شخص کا کیا بھروسہ۔ نرمین کے کپکپاتے ہاتھ دباتی وہ ان کو تو حوصلے کے لیے گلے لگا گئی، پر اپنے دل کا کیا کرتی جو دراب پر آنچ کا سوچ کر ہی بند ہونے کے تہانے پر آ رکا تھا۔ بہت مشکل سے لیزے نے اپنی بدحواس حالت درست کی، وہیں پینک کرنے لگتی تو نرمین کو کیسے سنبھالتی۔ ممی اب پرسکون ہو جائیں، جیسا بھی ہے وہ باپ ہیں حیدر کے، کچھ نقصان کیسے دے سکتے ہیں، آپ ایسا مت سوچیں، دیکھیے گا حیدر ان کو اچھے سے سنبھال لیں گے، مت گھبرائیے، میں حیدر پر پورا بھروسہ ہے مجھے، وہ دل نرم کر دیں گے ان کا۔ لیزے کا دلاسا سنے نرمین نے اس کا پکڑ کر سامنے کیا۔ لیزے، مجھے سیڑھیوں سے دھکا اسی نے دیا تھا، یہ جانتے ہوئے کہ میری کوکھ میں ہماری اولاد ہے، اسی نے دراب کو میرے نام پر دھمکایا تھا، تو تم دو کی بے رحمی سے الگ کرنے والا بھی وہی تھا، وہی جو ہے جس نے بابا کے جان کے دل کو مدت سے سالم قبر بنا رکھے، اپنے بیٹے کو ایک بار بھی گلے نہ لگانے والا سنگدل باپ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ تم جانتی ہو برہان نے دراب سے کبھی پیار اور لاڈ کیوں نہیں کیا؟ کیونکہ اس نے مجھ پر یہ بہتان لگایا کہ دراب اس کی اولاد ہے ہی نہیں، اسی بات پر تو بابا نے اسے آگ کیا تھا، یہ پہلا بار تھا جو اس شخص نے میرے دل کو مارنے کے لیے کیا تھا۔ یہ سب بھیانک سچ سن کر لیزے کو لگا کسی نے اس کے پیروں تلے سے زمین کھینچ لی ہے۔ یہ کیا کہہ رہی ہیں ممی؟ لیزے کے سوال کرتے آواز میں ٹوٹے کانچ کی لرزش اتر آئی۔ رونے پر بھرپور قابو کرنے میں ناکام وہ شوق روتی نرمین کو دیکھنے لگی۔ میں ٹھیک کہہ رہی ہوں لیزے، میرا بیبی محفوظ نہیں ہے، چلو گھر چلیں، بابا کو بھی علم ہونا چاہیے، صرف وہی ہیں جو شاید اس بے قابو طوفان کو سنبھال سکتے ہیں۔ ایک آخری امید اب صرف براق جڈون تھے۔ لیزے نے اپنے اعصاب پر چھائی بے ساختہ تھکن چٹک کر سانس سے ہاں میں سر ہلائے اور ممی کو لیے واپسی کے لیے روانہ ہوئی۔ پورا رستہ جسم میں جان میں ایک بےقلی سی چھائی تھی۔ جب تک وہ دونوں گھر پہنچی براق جڈون واپس آ چکے تھے۔ لان میں وہ مکھنا کے پاس ہی کھڑے مالی کے ساتھ اس کی کنڈیشن پر بات کر رہے تھے۔ گردن گھما کر پورچ میں لیزے کی رکتی گاڑی پر وہ مالی کا کندھا تھپکتے خود ذرا متفکر ہوتے لیزے اور نرمین کی طرف بڑھے جو دونوں گاڑی سے نکل کر سیدھا براق جڈون کے پاس ہی آ رہی تھی۔ دونوں کی روئی ہوئی آنکھیں دیکھ کر ان کا دل کو دھکا سا لگا۔ تم دونوں کے چہرے کیوں اترے ہیں؟ سب خیریت ہے؟
دونوں کے چہروں پر چھائے کرب نے بنا ان کے کہی سب جان لیا، اور پھر نرمین نے جب ہر چیز تفصیلاً بتائی تو اس باپ کے چہرے پر ہزاروں دکھ، تکلیف اور شرمندگی کے تاثرات بکھرتے چلے گئے۔ میں چاہتا ہوں تم دونوں کو پریشان ہونے کی بالکل ضرورت نہیں، ساجن گاڑی نکالو میری۔ وہ دونوں کی نکلتی جان بخوبی دیکھ سکتے تھے، تبھی دلاسا دیتے آگے بڑھے، پر نرمین کی پکار پر ان کو رکنا پڑا۔ اس صبر و ہمت کے پیکر کو دیکھ کر فضائیں بھی سوچ زدہ ہوئی۔ بابا آئی ایم سوری۔ بدن پر تھی نرمین کی سرگوشی جس میں پچھتاوا، دکھ اور یاس کا غلبہ تھا۔ لیزے سمیت براق جب ان کی آنکھیں بھی لہو کر گیا۔ اس معذرت نے عجیب سی تکلیف دی۔ براق چٹون کو آنکھوں میں آنسو گھسیٹ لائی، دل کے کئی ٹکڑے کر دیے۔ تم سوری کیوں کرتی ہو میرا بچہ؟ آئی ایم سوری فار ایوری تھنگ۔ میں دوراب کو کچھ نہیں ہونے دوں گا، اس کے لیے مجھے اب کی بار برہان کی جان بھی لینی پڑی تو پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ مزید ان سے کچھ کہنا نہ کہا گیا، تبھی وہ لان کی حدود تیزی سے پار کرتے غائبانہ حقارت اپنی اولاد کے لیے جتاتے چلے گئے، اور لیزے نے بروقت ممی کو سنبھالا جن کی جان حلق میں آ رکی تھی۔ وہ لڑکھڑا گئی تھی۔ یا اللہ میرے پیاروں کی حفاظت کر۔ نرمین کی سانس سانس دعا گو تھی تو لیزے کی آنکھیں نم جن میں بس حیدر کی سلامتی کی آس تھی۔ ممی پلیز خود کو سنبھالیں، آج باران کا ہاف ڈے ہے تو میں اسے لے آتی ہوں، آپ اندر جا کر آرام کریں، کچھ برا نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ اس سب میں دن چڑھایا۔ نرمین نے اسے مضبوط ہو کر تسلی دی، روانہ کیا اور خود گھر کے اندرونی روش پار کر کے اندر چلی گئی۔ لیزے نے گہرا سانس بھرا اور واپس پوچھ کی سمت پڑی۔ تدو کو الٹے مشورے دیتے دل نہیں کانپا آپ کا ڈاکٹر؟ آفس میں بیٹھے دوراب حیدر جٹون نے لیگ سلیکٹ ہوتے ہی شارق مرزا کو آڑے ہاتھوں لیا، جسے امید نہیں تھی براق اپنے آگ کی طرح سلگتے پوتے کو یہ سب بتا دیا ہوگا۔ شارق مرزا نے لب بھینچے، دوراب حیدر کی خود پر جمی تیز نظریں بھانپتے سانس بھرا۔ الٹا مشورہ کہاں سے تھا یہ؟ میں نے تو برہان کی بھلائی چاہی تھی، براق نے کیا نہیں کیا تمہارے اور تمہاری ماں کے لیے؟ تم دو کو سگا بنا کر اپنی اولاد سے ہمیشہ سوتیلا سلوک کیا، دکھتا تھا میرا دل، تبھی کہا اسے، اور اس میں کوئی برائی نہیں، ہزاروں کپلز حلالہ کرتے ہیں واپس ساتھ رہتے ہیں، پھر وہ شامل ہی وجہ ہے تمہارے ماں باپ کے بیچ کلیش کا، وہی وجہ ہے کہ آج تک برہان نے زمین کے ساتھ برا سلوک کیا، بہت تحمل کے سنگ۔ تراب نے یہ ساری باتیں سنی جو سراسر سننے لائق نہ تھی۔ شارق مرزا کا تو خدا کا خوف ہی نہیں بچا تھا۔ ڈاکٹری کی کتابوں کے ساتھ کاش آپ ایک آدھ اسلامی کتابیں پڑھ لیتے تو آپ کی محدود سوچ میں یہ بات سما جاتی کہ ہمارے مذہب نے حلالہ کو ناپسند قرار دیا ہے، اسے بھی برائی کے نام سے پکارا جاتا ہے، اور رہی بات ددو کے لیے پریشان ہونے کی تو آپ دوستی نبھائیں، بس ان کی تکلیفوں کو دور کرنا ان کے بچوں کو آتا ہے۔ میں یہاں بیٹھ کر آپ سے بات کر ہی کیوں رہا ہوں؟ ملنا چاہتا ہوں ان سے اگر آپ کی اجازت ہو تو۔ 2 گھنٹے سے انتظار میں بٹھا کر رکھا ہے، شاید کچھ لوگ بیٹھ کر تحمل سے بات کے لائق نہیں ہوتے۔ اسی پر عمل پیرا ہوئے وہ اپنی نشست چھوڑے اٹھ کھڑا ہوا تو چہرے پر سلانگ چٹانوں سی سختی در آئی۔ شارق مرزا کو اسی ٹون سے صاف بدتمیزی محسوس ہوئی، پر دوراب کے لہجہ نرم رکھنے نے اس کے سخت الفاظ کو بھی تمیز کے دائرے میں پرو دیا تھا۔ مل سکتے ہو لیکن انجام کے ذمہ دار تم خود ہوگے بچے، نہ اس کا دل مزید دھڑکنے لائق ہے، اپنا دماغ سوچنے سمجھنے کے قابل، اس کے باوجود تمہیں قسمت آزمانی ہے تو جاؤ، لان میں بیٹھا ہے وہ، مقابل کا سرد و سپاٹ لہجہ تحمل سے برداشت کیے دوراب حیدر نے دل میں بھڑکتے شعلوں پر قابو پایا اور شارق مرزا پر ایک سرسری نظر ڈالے وہاں سے لمبے ڈگ بھرتا ہوا نکلا۔ یہ مینٹل اسائلم در حقیقت ایک ہاسپٹل تھا، مین بلڈنگ سے لے کر تمام نقشہ بالکل ہسپتال کی طرز پر تھا۔ دوراب کو آس پاس کے بیچارے بے کس اور مجبور مریضوں کو دیکھ کر خوف آیا، لیکن پھر وہ خوف تک بڑھا جب اس نے یہ سوچا کہ وہ خود بھی ایک پاگل سے ملنے جا رہا ہے۔ براق چٹون در حقیقت اللہ کی پڑتی سخت لاٹھی کا شکار تھا، بھلے اس کی رسی دراز تھی پر کہیں حلق کے اندر نہ دکھائی دیتے انداز میں گردن کے طرف ہی گھٹ رہی تھی۔ آخر کچھ دیر کی تلاش کے بعد دوراب حیدر کی نظروں میں لان کے آخری الگ تھلگ کنارے پر بیٹھا برہان جٹون آیا، جس کے ہاتھ میں لاٹھی تھی اور اس سے کچی زمین بلکہ گھاس سے اٹی جگہ نوچ رہا تھا۔ کچھ دیر دوراب نے وہیں رک کر بابا کے حرکات و سکنات کا جائزہ لیا۔ یہ کیسا باپ دیا ہے آپ نے مجھے اللہ، جس سے 7 سال بعد بھی میرے اندر ملنے کی کوئی حسرت نہیں جاگی۔ دوراب حیدر جٹون تمہیں کرنا ہوگا اس وقت اپنے ددو کے لیے، مجھے خود کو پیاسا اور ان کا کنواں سمجھنا ہوگا۔ اپنے جبر کے شکار دل پر تھک ہار کر اپنا ہاتھ پھیرتے وہ برہان جٹون کی طرف بڑھا تو ماتھے پر دھیرے دھیرے تیوریاں نمایاں ہوتی گئیں۔ ٹھیک اس کے چند قدموں کے فاصلے پر پہنچ کر دوراب رک گیا۔ برہان جٹون کی آنکھوں میں شفقت ابھر کر معلوم ہوئی، پھر اس نے ہاتھ میں لی چھڑی سے گھاس والی زمین کھرچنی روکتے نظر اٹھا کر دوراب حیدر جٹون کے وجیح اور نظر لگ جانے کی حد تک مضبوط وجود کو سر سے پیر تک دیکھا۔ پل لگا تھا برہان کی آنکھوں میں سرخائی گھلنے میں۔ تم کیسے آ گئے یہاں؟ دوراب حیدر جٹون، براق جٹون کا لاڈلا پوتا 7 سال بعد اپنے نام نہاد باپ سے ملنے آیا۔ تالیاں۔ ایک پل کو دوراب کو ایسا لگا جیسے 7 سال سے اس کے باپ کا یہ پاگل پن کا ایک ڈھونگ ہے، کیونکہ یہ ٹون کسی پاگل کی نہیں ہو سکتی، یہ تو نفرت میں جلتے کسی شخص کی للکار تھی۔ آپ سے جڑا معمولی صحیح رشتہ ہے
पर रिश्ता खींच लाया। मेरे दद्दू सिर्फ आपकी वजह से पिछले 28 सालों से गीली लकड़ी की तरह सुलग रहे हैं, न जलते हैं न बुझते हैं। ऐसी एक आग मेरे अंदर भी पैदा होते ही चल रही है, भड़कती है, मदम हो जाती है, पर बुझती नहीं। आज मैं आपसे लड़ने नहीं है, आज मैं आपसे बस ये पूछने आया हूँ कि क्यों, आखिर क्यों बाबा? आज वो हथियार फेंक आया था, ना हाथ में कोई असला था, ना दिल में मुद्दत से पनपती नफरत। आज वो यहाँ अपनी माँ, अपने दादा की तकलीफ की बस वजह जानने आया था। बुरहान जडोन उठ खड़ा हुआ, उसकी आंखों में शनासाई की कोई रमक दूर दूर तक न थी। यही सवाल मेरा है, आखिर क्यों पैदा हुए तुम? मुकाबिल के करख्त लहजे में पूछे अफसोस भरे सवाल ने तुराब को मुठियां कसने पर मजबूर किया। जब पैदा हुए थे तभी तुमसे प्यार महसूस नहीं हुआ मुझे। डॉक्टर ने कहा इस बच्चे को अपने सीने की हरारत दें। बुरहान साहब, तुम चीखने लगे, रोने करलाने लगे। बाबा ने दिया फिर तुम्हें पहला लमस। माँ तो तुम्हारी मौत के दहाने पहुंची थी, जैसे बच्चा पैदा ना किया हो, एहसान किया हो मुझ पर। वो मुझसे मोहब्बत का दावा करने वाली मेरे सिवा किसी और मर्द की मोहब्बत है, ये हकीकत शादी के फौरन बाद पता चली। बस एक रात अच्छी गुजारी हमने, जिसका तुमसा मनहूस रिजल्ट निकल आया। फिर उसके बाद वो पहले से नापसंद औरत, जिसे बस उसकी मुझसे मोहब्बत और अच्छी शक्ल सूरत पर मैंने कबूल कर लिया, जहरीली लगने लगी। मैंने शादी के दूसरे दिन उससे पूछा क्या वो भी सांवल के जज्बात जानती है। उसने कोई कसम ना उठाई, बस सीधे से इनकार किया। कसम उठा लेती तो शायद मुझे यकीन आ जाता, तब नहीं आया और तभी मैंने तुम्हें सिरे से अपनी औलाद तस्लीम ही नहीं किया। मेरी खता नहीं थी, मेरी बीवी को मेरा ही बॉडीगार्ड दीवानगी के हद तक चाहता था, तो मैं कैसे यकीन करता ये एक तरफा है। बस लगा दिया तुम्हारी माँ पर बहतान कि तुम मेरे बेटे नहीं। उस रोज पहले उसने थप्पड़ मारा मुझे, फिर बाबा ने मारा और फिर लानत भेजकर वो तुम्हें अपनी चहेती बहू को लेकर चले गए। कहाँ गलत हूँ? मेरा बाप ने मेरी तकलीफ समझे बिना तुम दोनों को अपने परों का साया सौंप दिया। मैं कड़ी धूप में खड़ा सुलगता और जलता रह गया। तुम जानते हो पाई पाई का मोहताज कर दिया बाबा ने मुझे, तुम दो की वजह से। मैं कैसे बख्शूं फिर तुम सब लोगों को? कैसे प्यार कर पाता मैं? वो मेरी फ्रस्ट्रेशन थी जो मैंने नरमीन पर निकाली। सब्र बर्दाश्त से काम लेना चाहिए था, पर उसने मुझसे सब छीन कर ये साबित किया कि वो कितनी सबाक है। जिससे प्यार हो उस पर तो मैंने सुना था खून तक माफ होता है। फिर नरमीन ने ऐसा क्यों नहीं किया? बस वो दिन था और आज का। तुम दो से मोहब्बत चाहकर भी नहीं कर सका और बाबा से अपनी मोहब्बत मान नहीं सका। अगर मैं बर्बाद हुआ हूँ तो आबाद नरमीन भी नहीं रहेगी, या वो सांवल की जोजियत में मरेगी या वापस मेरी जहन्नुम में आकर अपनी जाति का सिला पाएगी। एक एक लफ्ज ने अलग अलग दर्द से दुराब हैदर जडोन के सीने में कील गाड़ा। उसकी हेजल ब्राउन आंखें सुर्ख अंगारा होगी। काफी अच्छी स्टोरी थी, मैं तो दिल बर्दाश्ता हो गया, मेरे तो आंसू ही नहीं रुक रहे। अपनी औलाद के सामने अपना घटियापन दिखाने की आपकी पुरानी आदत है। मुझे हैरानगी नहीं हुई, मेरे जहन में भी मम्मी और आपके अलग होने के पीछे ऐसी कोई वजह थी। आपका बेटा जो हूँ, दिमाग तो आपकी तरह ही काम करता होगा ना। ये सब मेरे लिए अहम नहीं है, मम्मी की हिफाजत सामल मुझसे बेहतर करेंगे, मैं नहीं कर सका था। पर बस मुझे ये बता दें कि क्या आप अपने बाप की मोहब्बत वापस चाहते हैं? जिंदगी के आखिरी बचे दिन अगर आप इंसान बनकर गुजारने का मौका दिया जाए तो क्या कहेंगे आप? मैं दिल पर पत्थर रखकर आपको बर्दाश्त कर लूंगा, लेकिन मेरी दर्दों की तकलीफ आपके सुधरने पर शायद थोड़ी कम हो जाए। इतना सब सुनने के बावजूद भी दुराब हैदर जडोन सुलहजोई से हाथ बढ़ा रहा था। बुरहान ने वहशी तर्ज से हंसकर दुराब की सूरत देखते अपने और उसका बीच का फासला समेटा। मुझे बस तुम्हारी माँ को बेवा करने का क्रेज हो रहा है, वरना तुम्हारे और बाबा के लिए तो मैं कब का मर गया। आई नीड सम थ्रिल। साथ दो कि मेरे मशकूक बेटे? अपने अंदर का जहर निकालते बुरहान को देखकर और उसके जहर में बुझे अल्फाज सुनकर दुराब के माथे की रगे फूलने लगी। वो भपरी मोच बना 2 कदम करीब हुआ तो बुरहान डरकर लड़खड़ाता वापस गार्डन बेंच पर गिरते हुए बैठा, चेहरे की हमाइयां खुद पर झुकाते। दुराब हैदर की आंखों से लपकते आग के शोलों को महसूस करते उड़ी। अगर मेरे पास बाप चुनने का इख्तियार होता वो अब कभी ना होते बुरहान जडोन। आपको भले मुझ पर या मेरे वजूद पर शक होगा, लेकिन मुझे यकीन है मैं आप ही का बेटा हूँ। मेरी माँ बाकिरदार और हयादार औरत है, मैं हूँ उनके आला के दार का सबूत कि मुझ पर आपका देर पर असर ना हो सका और मैं अपनी मम्मी जैसा बन गया। ये सारी सजा आपको जानते हैं क्यों मिली? क्योंकि आपने अल्लाह के अहकामात का मजाक उड़ाया। काश आप देख पाते इस जहन्नुम के गड़े को जो मुझे आपके माथे पर बना नजर आ रहा है। मैंने सोचा था दद्दू के बेटे होने के नाते मैं आपको खींच कर ठीक रास्ते पर ले आऊंगा, पर नहीं, 2 मिनट पर मजीद रुका ना तो मेरे अपने रास्ते मंजिलों से भटक जाएंगे, मुझसे गुनाह हो जाएगा। इन हेजल ब्राउन आंखों में टूटे मान की अनगिनत किरचियां थी। अच्छा, मार दोगे क्या मुझे? बुरहान के डर को बागियाना रंग में बदलते लम्हा न लगा। बदबख्त औलाद को मार देने का हुक्म है, मैं नहीं चाहता दद्दू के हाथों ये कहर टले आप पर, सो प्लीज मर जाए बाबा। वो आंखों में करब लिए कहकर सीधा हुआ तो दुराब को लगा उसके दिल में तेज नुकीली सुलाह कर गई हो। कुछ गड़ा तो था पर दिल पर नहीं, उसके जिस्म में। बुरहान ने बदहवास होते आपे से बाहर आते जेब में से छुपा कर रखी छुरी दुराब के पलटते उसके पीछे तरफ वेस्ट में खोंपती थी। ठीक कहा था तुमने, तुम जैसी बदबख्त औलाद को मारना सवाब का काम है।
तुराब की आंखें दर्द की भयानक लहर पर ठहर गई और बुरहान जडोन ने किसी वहशी दरिंदे की तरह वो पूरी अंदर खुसी चूड़ी इसी तरह अंदर छोड़ी और किसी के बाजू दबोचने पर सीधा हुआ तो सामने बुराक जडोन और उनके हमरा सामल था। तुराब के वेस्ट में खुली चूड़ी देखते सामल दीवानावार दर्द से ज्यादा कर्ज सहते तुराब हैदर की तरफ दौड़ा, जबकि बुराक जडोन ने कई लोगों के सामने खींचकर बुरहान के दाएं गाल पर इस शिद्दत से तमाचा मारा कि वो कई कदम दूर जाला ठहराया। बाप रो पड़ा। वो पागल कहका मारकर हंसा, जैसे ये पत्थर नहीं आखिरी तमगा हो तो इससे ताल्लुक खत्म करने से अच्छा था जलील मैं तुझे मार देता। बुरहान, ये क्या किया तूने अपनी औलाद के साथ? बुराक जडोन का कलेजा दुराब की शर्ट के लहू लुहान होने पर मुंह को आया, पर बुरहान जडोन हंसकर आंख से टपकता आंसू रगड़ते बुराक जडोन के सामने तन गया। वही जो आपने अपनी औलाद के साथ किया। बुरहान की आंखों में सालम जहन्नम से लग रही थी। दुराब, सामल जमीन बोस होते दुराब को संभालते कामती आवाज से पुकारे, पर वहीं उनसे संभाला न जाता जमीन पर जा गिरा। बुराक जडोन ने बुरहान को परे धकेला और सामल और दुराब की सिमत दौड़े, जहां सामल इस छुरी को पकड़कर दुराब के बेजान होते ही खींच कर निकाल गया। खून का फुहारा था जो दुराब के जिस्म से फूटा। जहां करीबी खड़ी नर्स ने अपनी वीटाई फौरन उतार कर दी, जिस गोल मोल करके उन्होंने दुराब के जख्म पर कपड़ा दबाया और उसे उठाए वो अंदर लग गए, जबकि बुराक जडोन पीछे जाते जाते पलटे तो बुरहान ने वही गिरी छुरी उठाकर अपने सीने पर देखते ही देखते खून ली। एक लम्हा तो बुराक जडोन को लगा आवाज आनी बंद हो गई। यहाँ बुराक जडोन बेदम होता नीचे गिरा, वहीं बुराक जडोन को लपक कर आते शारिक मिर्जा ने संभाला, वरना शायद गिरते ही उसके बाप की जान निकल जाती। आज वाकई क़यामत का दिन था। सुबह वो जिस हालत में मिली थी उसे देखकर लगता था वो खत्म हो चुकी है, पर फिर उसके अंदर सांस का वजूद तस्खीर कर लिया गया। जमशेद के 3 घंटे की रिस्की सर्जरी मुकम्मल हो चुकी थी। वो कामयाब हो गई थी। उसके लंग्स का इफेक्ट हिस्सा सर्जरी के काट दिया गया था और अब उसकी बकिया रिकवरी मेडिकेशन थी, मगर उसके फेफड़े कैंसर के ट्यूमर से पाक हो चुके थे। लेकिन अभी उसे होश नहीं आया था और सुमैर खान चाहते थे कि अभी आए भी नहीं, कि शनाइल की हालत दुरुस्त होने से पहले जमशेद होश में आए, लेकिन जो हम सोचते हैं वैसा होना मुमकिन नहीं होता। वो 2 दिल के बाद सांसों के संग भी जुड़े थे, तो कैसे न एक दूसरे के बिना कहे तकलीफ जान लेते। क्या कंडीशन है? बीच खड़ी थी, ना उसकी नब्ज हाथ में आ रही थी, ना धड़कन समझ रही थी। उसके पूरे जिस्म को आग की जैसी शिद्दत ने अपनी लपेट में ले रखा था। अगर बवक्त उसकी तिब्बी इमदाद न मिलती तो उसका दिल उसके सीने में फट जाता। वो मसीहाई करते करते खुद बूंद बूंद सांस की मोहताज होकर बिस्तरे मर्ग पर पड़ी थी। मदम सांसों की डोर बस जमशेद के फिर जाने से उलझी थी। सर, पल्स रेट बहुत लो है, बॉडी का टेम्परेचर शूट कर रहा है, समझ नहीं आ रहा हुआ क्या है। जूनियर डॉक्टर का अपने हाथ पैर फूले थे, मगर सुमैर खान की आंखें सुर्खी में डूबी बस शनाइल पर जमी थी। इसकी हेल्थ हिस्ट्री फौरी निकलवाओ, उसके फोन से कुछ मिलेगा तुम्हें। उसके बाबा फिरदौस शमदी से कांटेक्ट करो। कहीं ऐसा तो नहीं ये ड्रग एडिक्ट है? जल्दी करो, इसकी हालत बिगड़ रही है। सुमैर खान ने उसकी कलाई छूकर दूसरा हाथ उसके माथे पर चलाया, साथ ही डॉक्टर फौरन उसे तायद में काम लग चुका था। शनाइल, आपका जमशेद ठीक हो गया है। उसे बहुत मुश्किल से जिंदगी की तरफ लाने वाले आप खुद कैसे हिम्मत हार सकती हो? ऐसा नहीं करें बच्चे, स्ट्रांग रहें, आप दोनों को एक दूसरे की जरूरत है। सुमैर खान अपनी जिंदगी में पहली बार किसी पेशेंट को लेकर इतने हसास हो रहे थे कि उनको शनाइल की हालत देखकर दिल टुकड़े होता महसूस हो रहा था। सुबह से शाम हो चुकी थी और जैसे जैसे जमशेद के होश में आने का वक्त करीब आ रहा था, सुमैर खान के हाथों से इख्तियार फिसलता जा रहा था। सुमैर खान, जमशेद होश में आ गया। किसी मानव सवाल पर सुमैर खान पलटे तो दिल में टीस उठी। मैं आता हूँ। सुमैर खान ने गर्दन मोड़कर एक नजर शनाइल पर डाली और इससे पहले जाते नर्स की पुकार पर रुके। वो हाथ बढ़ाकर सुमैर खान को कुछ थमा रही थी, जिस पर उन्होंने फौरन इसे अपनी हथेली खोली। नर्स ने शनाइल की रिंग और जमशेद का पहनाया ब्रेसलेट उतारकर सुमैर खान के हाथ में थमाया और पलट गई, पर सुमैर खान पर वो 2 चीजें बहुत भारी थी। खैर, खुद को कंपोज किए वो आईसीयू रूम से बाहर निकल आए, जमशेद को देखने गए और मुट्ठी में जमशेद की मता यानी जकड़ी रखी, यूं ही जकड़ी रखी। डॉक्टर फैसल इस वक्त जमशेद के पास थे और इससे कोई उसकी सोई चाह की कैफियत के बावजूद छोटे छोटे सवाल कर रहे थे। स्टॉप दिस, शनाइल कहाँ है? ये सवाल जवाब बंद करें प्लीज। वो सख्त खफकी से डॉक्टर फैसल को चुप कराते कहा, क्योंकि अभी बोलना बहुत मुश्किल था। इवन उसे सांस लेते हुए भी पूरा जिस्म दुखता महसूस हो रहा था। यही है, लेकिन फिलहाल आपको ना बोलने की इजाजत है, न किसी से मिलने की। 24 घंटे का रेस्ट जरूरी है। डॉक्टर फैसल ने बिना बुरा बनाए नरमी से समझाया। वो किसी नहीं है, समझे आप? डॉक्टर सुमैर को बुलाए, प्लीज जाए आप। अपने स्टमक पर हाथ रखते बाकायदा चिल्लाया। तभी दरवाजे में रुके सुमैर खान ने फैसल को आंखें के इशारे से जाने का कहा और खुद जमशेद के करीब आए, जो बैकग्राउंड से नम 2 तकियों से कमर टेके आराम और सुकून वाली जगह के बावजूद खुद को सुरक्षित महसूस कर रहा था। फाइनली तुमने जिंदगी का
हाथ चुना। ये मेरी जिंदगी का सबसे ट्रिकी केस था और सबसे खतरनाक सर्जरी। यू नो व्हाट जमशेद अहमद, हर कोई तुम्हारी तरह लकी नहीं होता। डॉक्टर सुमेर की हैसियत पर यहाँ के इस वक्त जमशेद को दहला गई थी, तभी तो वो उनके कहे किसी सताशी लफ्ज को सुन ना सका। ये सब बाद में प्लीज, मुझे शनाइल से मिलना है, हाथ दे। कहाँ है वो? इस वक्त शनाइल के सिवा कुछ सुनना नहीं चाहता था। हिले भी तो मुक्का पड़ेगा। तुम्हारा जिस्म सिला हुआ है, किस कदर भयानक कट है तुम्हारे जिस्म पर। ऐसे में तुम्हारा हाथ सहारे के लिए नहीं, छांपड़ के लिए उठ सकता है। वो कल मिलेगी तुम्हें। सुमेर खान इस वक्त ये कहते जमशेद को जहर लगे। अगर डॉक्टर ना होते तो वो गर्दन भी दबा डालता। मुझे अभी चाहिए। वो सुन नहीं रहे। कहाँ है? ओके, रूम में आने मत दीजिएगा, पर उसे यहाँ दरवाजे में लाए। मुझे देखना है उसे। वो किसी सूरत कोई बात सुनने पर तैयार ना था। सुमेर खान का दिल बुरी तरह दुख गया। जमशेद, जिद क्यों कर रहे हो? और प्लीज मत बोलो, मैं नर्स को कहता हूँ तुम्हें नींद का इंजेक्शन देती है। सुमेर खान कहकर पलटे तो उसके कराने पर फौरी पलटे, जहां वो अपने हाथ की पुश से ब्लड की नोजल बेरहमी से खींचता अपने पेट पर हाथ रखे उठने की कोशिश में था। तुम पागल हो गए हो? वो दौड़कर उसके पास रुके तो अचानक अफ्ताब पर सुमेर के हाथ में पकड़ा ब्रेसलेट और रिंग फर्श पर गिरे। रिंग रोल करती हुई ठीक जमशेद के फर्श पर रखे पैरों तक आ रुकी थी। सुमेर खान के चेहरे का रंग फक हुआ। रिंग? ये शनाइल की रिंग? ब्रेसलेट भी उठाए नीचे से। वो बाकायदा तड़प उठते बोला, जिस सबब सुमेर खान फौरन से इन दोनों चीजों को उठाकर जब्त के संग जमशेद के सामने करते हथेली खोली। लम्हा लगा था जमशेद की दुनिया तारीख होने में। वो सिर्फ आंखों से सुमेर खान की भीगी आंखें तकते देखते ठटका। क्यों दे रहे हैं मुझे इसकी रिंग, उसका ब्रेसलेट? ये उसकी मिल्कियत है। किसने हक दिया उतारने का? वो फट पड़ा। आखिर किसने जुर्रत की थी ये करने की? तुम्हें हिम्मत करनी होगी जमशेद, संभालो खुद को। सर्जरी हुई है तुम्हारी, अभी स्ट्रेस। सुमेर खान ने कुछ कहना चाहा जब वो दर्द देते जिस्म के बावजूद लड़खड़ाता उठकर थाड़ा। फाड़ में गई मेरी हर तकलीफ, मुझे वो जिंदा सलामत चाहिए। सुन रहे हैं आप सुमेर खान? वरना मेरे लिए जहर का इंजेक्शन तैयार रखिएगा। वो उनकी आंखों में ठहरे आंसू बहा देने का मौजब बना। जमशेद, खुदा के लिए स्टेजेस खुल जाएंगे। इसे कुछ नहीं होगा, संभालो खुद को। उसे कुछ नहीं होगा, संभालो खुद को। सुमेर खान ने उसे इशारों से पकड़े संभालना चाहा, पर वो नहीं संभल रहा था। बहुत कोशिश के बावजूद भी। खुल जाए, परवाह नहीं, मुझे जाना है उसके पास। सुमेर खान, खुदा के लिए मुझ पर एक और एहसान कर दे, मुझे उसके पास ले जाएं। वो आखिर तकलीफ के मकाम पर खड़ा इख्तिताम तक खुद भी आवाज को दबने से बचा न सका। ठीक है, पर तुम रूम में नहीं जाओगे, बाहर से देखोगे उसे। सुमेर खान की तमहीद पर वो काट खाता घूरा। आप ये फैसला करने वाले कौन हैं? बीवी है वो मेरी, मुझे उसके पास जाना है। क्यों नहीं समझ रहे? प्लीज सुमेर खान। वो समझ न पाया, गुस्सा करे या चीखे। तभी उसकी बेबसी का मान रखे वो उसे मजबूती से सहारा दिए लेके। नर्स ने फिर दो शमदी को इतला दी तो उनसे न सिर्फ उनके शनाल की हेल्थ हिस्ट्री मिली, बल्कि वो खुद पहली फ्लाइट से दुबई आने वाले थे। वो सुबह अचानक हॉस्पिटल के बाहर बेहोश होकर गिर गई। बर वक्त उसे देख लिया, वरना वो लोग दरवाजे के पास रुके जहां जमशेद ने शनाल की नाक से गुजरती लगी देखते गहरा सांस भरा। यही नहीं, उसके दाएं हाथ पर ड्रिप भी नस्ब थी। वो जमशेद की तरह हॉस्पिटल के कपड़ों में थी। क्या कंडीशन है इसकी? वो बमुश्किल बोल सका। जमशेद, वो बेस्ट डॉक्टर के अंडर है, प्लीज बच्चे खुद पर रहम करो। हिलना तक मना है, तुम खड़े हो। सुमेर खान ने एक बार फिर उसे समझाना चाहा। मैं उसे छू सकता हूँ प्लीज? वो उनकी सुने बिना तासुर से बोला। सुमेर खान इन दो के लिए अपने सारे असूल तोड़ने पर खुशी खुशी आमादा थे। ओके, लेकिन सिर्फ 5 मिनट इजाजत दूंगा, उसके बाद तुम मेरा कहना मानकर जाकर लेटोगे, प्रॉमिस? सुमेर खान के वादा मांगने पर जमशेद को कुछ समझ न आया क्या कहे। मुझसे वादा मत ले इस वक्त। वो नजरें फेरे, शायद अपने आंसू न बहाने की कोशिश कर रहा था। आ जाओ। वो इसलिए अंदर बढ़े जहां डॉक्टर, स्टाफ और नर्सेज ने सुमेर खान के इशारे पर 5 मिनट के लिए अपने तमाम काम रोके और अटैच कंप्यूटराइज रूम की तरफ बढ़े जहां शनाइल का डॉक्टर वीडियो कॉल पर आ चुका था। ज्यादा देर बैठना ठीक नहीं, उम्मीद है तुम मुझे तंग नहीं करोगे, सिर्फ 5 मिनट। सुमेर खान इसको शनाइल के पास ही बिठाते उसकी गाल थपकाए, खुद भी अटैच रूम की तरफ बढ़े। जमशेद ने हाथ बढ़ाकर शनाइल का बेजान हाथ अपने हाथ में लिया तो वो उसके हिद्दत पर सहम गया। वो बहुत ही एक्सट्रीम फीवर में थी और वो गरमाइश इस वक्त जमशेद को अपने पूरे वजूद की गिर लपेटती महसूस हुई। मेरा दिल कह रहा था तुम ठीक नहीं हो, तभी जिंदगी में पहली बार अपने कहे से फिर गया, वरना जब से तुम मिली हो इस दिल ने सिर्फ यही कहा शनाइल कि तुम मेरी मोहब्बत हो, मेरी पहली और आखिरी मोहब्बत। ऐसे मत बिछड़ना मुझसे, मैं तुम्हें आखिरी वक्त गले भी ना लगा सकूंगा। ठीक है ना? मुझे ठीक हो लेने दो, फिर चली जाना मुझे साथ लेकर। मैं तुम्हारी मसीहाई को मान गया, अब मुझे भी मौका दो कि मेरी मसीहाई भी मानने के काबिल बने। देखो, तुमने कभी ना रोने वाली आंखें नम कर दी, ऐसी मोहब्बत बन गई तुम मेरी। उसके हाथ की पूरे सहलाता
ایک ابری رگ پر انگلی پھیرے اس کے ہاتھ کو محبت سے تھامے بیٹھا تھا۔ حالانکہ جمشید کا اپنا ہاتھ نوزل کے کھینچنے کے سبب پورا سن ہو رہا تھا، اوپر سے پشت پر خون کی بوندیں نکل کر پھیلی تھی، لیکن اسے اپنے کسی درد کی یاشنائی کے جلتے وجود کے آگے نہ آئی۔ میں تمہیں اپنی محبت کے اظہار کے لیے ایک لمحہ نہیں تڑپاؤں گا، آنکھیں کھول دو۔ میں نے کہا تھا مجھ سے کچھ مت چھپانا، لیکن تم نے میری بات نہیں سنی۔ دیکھو، تمہاری ایک غلطی نے میری سانسوں کو شفا ملنے کے بعد پھر سے بند کر دیا۔ I can't bear